ऊंची आवाज में बात ना करना अपने शोहर से, और बच्चों का ख्याल रखना। बिन माँ के बच्चे हैं। मैं खुद बच्ची हूँ अभी अम्मा। अम्मा की नसीहतों से झुंझलाकर नाक चढ़ाते हुए कहा और पलट फिर से आईने में अपने खूबरू नकूश को हर जाविये से देखने लगी। मालिक ने हुस्न तो बहुत दिया है, उसने इतराते हुए कहा। बस थोड़ी सी अकल भी दे देता तो क्या ही बात थी। ये ज़ारून था, उसका छोटा भाई, जिसे इसने खून अशाम नज़रों से घूरा था। सारा दिन खुद को आईने में ही ना देखती रहना आपा, अपने शोहर का भी ख्याल रख लेना। अब तो खैर 2 बच्चे भी आपको तोहफे में मिल रहे हैं। ज़ारून भी तकल्फ़ी से बेड पर गिरते हुए बोला। खुदारा तू चुप हो जा, पहले ही अम्मा की नसीहतें सुन सुनकर पक चुकी हूँ। इसने अब की बार बाकायदा हाथ जोड़ते हुए कहा था। ठीक है आपा, मैं तो आपके फ़ायदे के लिए कह रहा था। ज़ारून ने कंधे झुकार कर कहा था। जाओ देखो मेरे शौहर आए हैं या नहीं। इसने एक अदा से जुल्फ़ें संवारते हुए ज़ारून पर हुक्म सादर किया था। ज़ारून की ना चाहते हुए भी हंसी निकल गई। क्या है? वो घूरने लगी। आपा, मुझे लगता है उन्होंने अपना इरादा बदल लिया है। वो कहकर जल्दी से भागा, क्योंकि जानता था अब गुल की चप्पल उसकी कमर का पीछा करते बाहर तक आएगी। 2 दिन पहले उसका निकाह सादगी से घर में ही कर दिया गया था। रिश्ता दादी की एक पुरानी सहेली शरीफा के तवस्सुत से हुआ था। अम्मा बेचारी बेवा थी, दिन रात परेशान होती रहती कि उसे रुखसत कैसे करेंगी, जहेज़ कैसे बनेगा। अल्लाह ने उनकी सुन ली थी। उनकी सारी परेशानियां एक ही बार में ख़त्म हो चुकी थीं जब शरीफा खाला ने रिश्ते के मुतल्लक उन्हें बताया। क्या? 10 साल बड़ा, और फिर 2 बच्चे भी? फिर तो शादीशुदा भी होगा। उसे तकरीबन हार्ट अटैक ही आ चुका था। तेरी मुझसे कोई दुश्मनी है खाला? वो लड़ने पर उतर आई थी। रे कमबख्त, सुन तो ले। बच्चे तो उसके मरहूम भाई के हैं, दोनों हादसे में जान से हाथ धो बैठे थे। अब भाई के यतीम बच्चे यतीम खाने में थोड़ी देगा। तू ऐसे बोल, क्यों इतनी सी उम्र में मुझे हार्ट अटैक देती है खाला? और उम्र का क्या है, लड़का उम्र में बड़ा ही होता है, फिर जहेज की भी कोई फिक्र नहीं। लड़के ने एक पाई लेने से भी इनकार कर दिया है। बता भला, और क्या चाहिए? अम्मा मामू से सलाह मशवरे के बाद मानती बनी। ये उनका निकाह हो गया और अम्मा की सारी परेशानियां ख़त्म हो गईं। 2 दिन बाद आज रुखसती थी। वो टिशू के ऑफ वाइट सूट में हल्का फुल्का मेकअप किए हसीन लग रही थी। अम्मा सदके वारी जा रही थी। आज उनका आंगन सूना होने वाला था। उनकी आंखें बात बात पर भीग जाती। जो भी था वो अम्मा की लाडली थी। अब्बा तो उसे याद भी ना थे। अम्मा ने ही सिलाई करके उसे पढ़ाया लिखाया था और सारी ख्वाहिशें पूरी करती आई थी। यूं वो अम्मा से बहुत सी नसीहतें और दुआएं लेकर रुखसत हो गई। पहाड़ चढ़ते हुए अचानक उसका पैर बुरी तरह से मुड़ा और वह यकीनन गिर जाती अगर असफंद खान का भारी मर्दाना हाथ उसे ना थाम लेता। चोट तो नहीं लगी? वो मतवहश सी होकर उसे देखने लगी। चोट लगी है? उसने आईब्रो उचकाकर उसकी सिमत देखते हुए सवाल दोहराया। लहजा स्पॉट और जामिद था। साथ साथ बगौर उसका चेहरा जांच रहा था। तकलीफ से उसके चेहरे के नकूश बिगड़ने लगे थे। वहां तक चल सकती हो? उसने सर उठाकर पहाड़ी पर बने ऊंचे घर को देखा और फिर बेचारगी से असफंद यार को देखा। असफंद ने सिगरेट लबों में दबाई और झुककर उसे मजबूत बाजुओं में उठा लिया। वो एकदम सटपटा गई। सीने में कोई बहुत तेजी से शोर मचाने लगा। वो इसके बेहद करीब थी। सिगरेट के साथ साथ उसके क्लोन की तेज महक उसके नथनों में घुस रही थी। उसने बेसाख्ता गर्दन मोड़ ली। ऊपर पहुंचते तक उसका सांस हलक में ही अटका रहा था। रऊफ बाबा, जमीला बीबी, समंदर खान सब कहाँ हैं? उसे उतारते हुए उसने मुलाजमों को तलब किया था। आप इसे देखें, शायद उसके पाँव में मोच आ गई है। समंदर, तुम गाड़ी गैराज में खड़ी कर दो। रऊफ बाबा, आप मेरा यूनिफॉर्म निकाल दें, मुझे मेस जाना है। सब पर हुक्म चलाकर वो मंजरे आम से गायब हो गया था। जरगुल ने सारी कार्रवाई खामोशी से देखी थी। उसने जमीला बी को फर्स्ट एड बॉक्स लाते देख कहा, बस हल्की सी मोच आई है, चोट नहीं लगी। बीबी जी, देखने तो दें। वो सुस्त रवि से चलते हुए सोफे पर विराजमान हुई तो जमीला बी ने उसके पाँव को हिला जुलाकर देखा और मुतमईन से कहने लगी, हल्की सी सूजन है बीबी, आप कमरे में आराम करें। जब तक खान सामा खाना बना देगा तो फिर आपको बुला लेंगे। बाहर बहुत सर्दी है। सर्दी वाकई बहुत थी। उसने कंधों पर शॉल दुरुस्त की और मुलाजमा के साथ साथ चलने लगी। ये आपका कमरा है बीबी जी, आप आराम करें, शाम में आपको घर वगैरह दिखा दूंगी। उसने सर इस बात में हिला के रजामंदी जाहिर की तो मुलाजमा चली गई। कमरे में मद्दम सी रोशनी थी।
इसे तो वहशत होती थी अंधेरे से। उसने हाथ मारकर सारी लाइटें ऑन कर दी और दुपट्टा उतारकर बेड की पांति पर बैठ गई। बिलाशुबा इस शख्स के कमरे से उसी की महक आ रही थी। वह साइड टेबल पर पड़ी असफन की यूनिफॉर्म में मलबूस तस्वीर देखने लगी। इसे अनजानी सी खुशी और फख्र महसूस हुआ था जब शरीफा खाला ने उसे असफन के आर्मी में कमांडर होने की खबर सुनाई थी। बेगम साहिबा, आ जाएं। उसने दुपट्टा कंधों पर फैलाया था। बेगम साहिबा, आपके लिए खाने में क्या बनाऊं? वो एकदम लाजवाब हो चुकी थी। अम्मा से वो कितनी फरमाइशें किया करती थी। अब जब उसके इख्तियार में था तो उसका दिल कुछ भी खाने को ना चाहा। उसे अचानक अम्मा की याद आने लगी। जो आपका दिल करे बना लें, मैं खा लूँगी। मुलाजमा कुछ देर रुकी और फिर सर हिलाकर चली गई। घर याद आते ही उसकी आंखें भर आ गईं। सारा जोश और वलवला जाग की तरह बैठ गया। हर शय से दिल उचाट हो गया। उसने बेड की पांति पर बैठे बैठे कुशन खींचा और सर रखकर लेट गई। उसके आंसू तकिया भिगोने लगे। 31 साल का मर्द, उसके 2 जुड़वा बच्चे, इतनी बड़ी कोठी और ये नौकर चाकर, सब उसके दस्तरस में थे। जो कल तक एक लाउबाली और शौक सी लड़की थी, आज बेगम साहिबा बन चुकी थी। बेगम साहिबा। हाँ जी। मुलाजमा की आवाज़ ने उसे ख्यालों की दुनिया से हकीकत में लापट खा। बेगम साहिबा, आपके लिए खाना लगाऊं? मुलाजमा ने अपना सवाल दोहराया। वो कुछ कहते कहते रुक गई। अम्मा ने कभी ये तो बताया ही नहीं कि शौहर अगर 10 साल बड़ा हो तो उसे क्या कहकर पुकारना है? नाम लेकर? नहीं, उम्र में इतने बड़े हैं, नाम लेती अच्छी लगूंगी। खुद ही अपनी सोच की नफ़ी की। साईं, सरकार, इनमें से कोई भी नहीं। बेगम जी। मुलाजमा ने न जाने क्या सोचकर बड़े प्यार से उसे फिर से पुकारा था। वो उन्होंने खाना खा लिया? उसने उंगलियां में रोटते हुए झिझक कर पूछा। कौन साहब जी? वो तो चले गए जी। कहाँ गए? वो हैरान हुई। वो तो आपको पता होगा ना जी। मुलाजमा का मासूमियत भरा जवाब सुनकर वो दांत दिखाते हुए जेरे लब बड़बड़ाई। हाँ, मैं बेगम साहिबा हूँ तो मुझे मालूम होना चाहिए ना वो कहाँ गए। इसने जैसे खुद को याद दिलाया था। क्या कहा जी? मुलाजमा उसकी सूरत देखने लगी। कुछ नहीं, आपने खाना खा लिया? क्यों जी? क्योंकि तुम और मैं ही हैं इस बड़े घर में, तो साथ ही खा लेते हैं। इसने बात मुकम्मल करके आंखें पटपटाईं क्योंकि इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। जी बीबी जी। मुलाजमा खुश होकर कहती हुई वहाँ से चली गई। तो इसने लंबी सांस लेकर हस्बे आदत दुपट्टा उतारकर एक तरफ रख दिया और घर का जायज़ा लेने लगी। इसे कोफत होने लगी थी बड़े से चादर नुमा दुपट्टे से। वो तकरीबन रात के 10 बजे वापस लौटा तो कमरे में नई नवेली दुल्हन को बेतरतीब अपने बिस्तर पर नींद उड़ाते देख उसका दिमाग बक से उड़ा था। गुल, उसने करीब जाकर पुकारा। इसे कौन बताता कि वो नींद की कितनी पक्की थी। गुल। इस बार उसने ज़रा ज़ोर से पुकारा तो वह हड़बड़ा कर उठ बैठी। वह आंखें टिमटिमाकर उसे इस कदर मासूमियत से देखा कि असफन का दिल पसीज गया। मीनार और यूसुफ से मिली तुम? वह कच्ची नींद से जगाई गई थी, इसलिए अंदाज़ा ना कर सकी। कौन? बच्चों से नहीं मिली तुम? असफन याद खान का पारा चढ़ गया। वो मुझे पता ही नहीं था। उसे शायद ये नहीं कहना चाहिए था। चेहरा उठाकर उसे देखने की हिम्मत की तो वह लब पीछे जब्त से उसे घूर रहा था। देखो गुल, यहाँ इस घर में तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी की जाएगी। किसी चीज़ की रोक टोक नहीं होगी, मगर तुम्हें मेरे बच्चों का बहुत ख्याल रखना है। मेरे बच्चों पर जोर देते हुए उसने यही जताने की कोशिश की थी कि वो अब इसके भी बच्चे थे। वो इस घर में बीवी की हैसियत से ब्याह कर लाई गई थी या बच्चों की आया की हैसियत से? उसके दिल में ये बात खूब सी गई थी। समझ रही हो मेरी बात? बारोब लहजे में दरियाफ्त किया। उसने आहिस्ती से सर हिलाया था। तुमने खाना खाया? नहीं। उसकी आवाज़ भर आ गई थी। जाने क्यों? क्यों? मैं सो गई थी। उसने सूं सूं करते हुए कहा तो असैयाद खान ने बेतहाशा हैरानी से उसकी सुर्ख सुर्ख आंखें देखी थीं। ओह या अल्लाह, सब्र। बेसाख्ता बेजारकुन सांस खींचते हुए उसने कहा था। तुम्हें मेरी कोई बात बुरी लगी? कमांडर असफन यार खान अपनी हयात में पहली बार एक ऐसी हस्ती से अपना गुनाह दरियाफ्त कर रहे थे जिससे चंद घंटे पहले ही मिले थे। इसने सर नफ़ी में हिलाया था, अलबत्ता नज़रें हनूज झुकी हुई थी। सियाह चमकदार शफाफ आंखों में नाराज़गी का तासुर साफ ज़ाहिर था। गंदमी माइल सुनहरी रंगत तीखी नाक में एक बारीक सी तार पहन रखी थी।
گنگریالے بالوں کی چند لٹیں چوٹی سے نکل کر اس کے رخساروں پر اٹکلیاں کر رہی تھی۔ اس میں حسن و کشش کے سارے ہی انداز رچے ہوئے تھے، بس ایک نظر تھی جو لاپرواہی کے عالم میں اٹھی تھی، وہ اسی نظر کا قیدی بن گیا تھا۔ ان خوبصورت لبوں کی کپ کپاہٹ اسفند یار خان کا چین لوٹ کر لے گئی۔ ایک لمحے لب بستی کے عالم میں بیٹھا اسے تکتے رہا، پھر آہستگی سے بولا، جاؤ تم بچوں کو دیکھاؤ اور میں چینج کر لوں، پھر کھانا کھاتے ہیں۔ اس نے حت الوصال لہجہ نرم رکھا تھا، اندر ہی اندر اس کے لاؤبالی پن اور اممیچورٹی پر جلا رہا تھا۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ لڑکی اتنی اممیچور ہوگی، وہ اس کی ریزرو نیچر اور میچور طبیعت کے بالکل برعکس تھی۔ پتہ نہیں اس کے ساتھ چل سکے گی بھی یا نہیں۔ پہلے 2 بچے کم تھے جو ایک اور ذمہ داری بھی اس کے کندھوں پر آ پڑی۔ اس نے شاور لے کر لباس تبدیل کر کے ہلکے نیلے رنگ کا شلوار سوٹ زیبتن کیا اور کفوں کو کوہنیوں تک موڑتے ہوئے آئینے کے سامنے رکا۔ نم بالوں میں برش گھماتے ہوئے اس کی نظر ڈریسنگ پر پڑے جھمکوں پر پڑی۔ مڑ کر بیڈ کی طرف دیکھا تو گرم شال وہاں پڑی تھی، کشن بے ترتیب تھے، اسے بے ترتیبی سے سخت نفرت تھی۔ ایک اور وجہ مل گئی تھی زرگل کو ناپسند کرنے کی۔ سر جھٹک کر ڈائننگ ہال کا رخ کیا۔ چپ ہو جاؤ یار، تمہیں خدا کا واسطہ ہے۔ اس نے جھنجھلا کر یوسف کے آگے ہاتھ جوڑے تو وہ معصوم اس کی بلند آواز سے ڈر اور تیز تیز چیخنے لگا، چپ کر جاؤ ورنہ ایک تھپڑ لگا دوں گی، سر میں درد کر دیا ہے تم نے میرے۔ اس بات سے بے خبر کہ اسفند یار خان دروازے میں کھڑا خون اشام نگاہوں سے اسے گھور رہا تھا، وہ ایک دم اندر آیا اور بازو تھام کر صفاکی سے کمر کے ساتھ لگا دیا۔ اگر آئندہ تم نے بچوں سے اس طرح کا سلوک کیا تو باخدا بہت برا پیش آؤں گا، سمجھی تم؟ وہ یکدم بدحواس سی ہو کر اس کے صفاق اور رحم سے عاری چہرے کو ٹکر ٹکر دیکھنے لگی۔ سمجھی تم؟ اسفند نے زور سے جھٹکا دے کر اسے دور دھکیلا۔ وہ درد سے بے ساختہ سسک اٹھی، وہ آگے بڑھا اور یوسف کو بازو میں بھر کر وہاں سے چلا گیا۔ کمینہ بدتمیز! اس نے آنسو پونچھتے ہوئے اسے برے برے القابات سے نوازا، یہ اس کی پرانی عادت تھی۔ پھر سوسوں کرتے ہوئے ٹھک سے اماں کو فون ملا دیا۔ یہ کیسا ظلم کیا ہے آپ نے میرے ساتھ اماں؟ آپ تو کہتی تھی میرا شوہر بڑا ہی خاندانی اور سلجھا ہوا ہے، کیا خاک سلجھا ہوا ہے؟ ذرا خیال نہیں آیا میری بازو میں روڑتے ہوئے، بدبخت کہیں کا، خدا نخواستہ نازک بازو ٹوٹ جاتی تو۔ اس نے اپنی کلائی سہلائی تھی، دوسری جانب اماں نے سر پکڑ لیا تھا، اسے رخصت ہوئے ابھی آدھا دن ہی گزرا تھا۔ ایسا بھی کیا کر دیا تو نے؟ اس کی اولاد کو ڈانٹ دیا ذرا سا، وہ شخص تو غصے کے پہاڑ چڑھ گیا۔ کم بخت، تو نے اس معصوم کو ڈانٹا ہی کیوں؟ اماں کا بس نہیں چل رہا تھا ورنہ اس کا سر پھاڑ دیتی۔ اماں، چیخ چیخ کر اس نے میرے کان کے پردے پھاڑ دیے تھے اور میں ڈانٹتی بھی نہ، حد کرتی ہو تم بھی اماں، وہ بڑھ کر بولی۔ اچھا چلو رکھتی ہوں۔ کچھ بھی سنے بولے وہ فون رکھ دیا۔ اب اس کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ وہ باہر جا کر شخص کا سامنا کرتی، اس کی عزت نفس کو یہ گوارا نہیں تھا۔ وہ بچوں کے کمرے میں ہی تکیہ درست کر کے لیٹ گئی۔ کافی دیر کروٹیں بدلنے کے بعد اسے نیند نہیں آئی، بھوک بھی لگ رہی تھی۔ میں کیوں اپنی بھوک قربان کروں جب میری کوئی غلطی ہی نہیں؟ وہ یکدم سے اٹھ بیٹھی، اور میں کیوں اپنا کمرہ چھوڑوں؟ وہ کمرہ میرا بھی تو ہے، آخر بیاہ کر خود تو نہیں لائی گئی ہوں۔ اس نے شال اٹھا کر کندھوں پر لپیٹی اور باہر نکلی۔ ہر طرف خاموشی اور اندھیرا تھا، گو کہ سب سو چکے تھے مگر صحن کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ دبے قدموں کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آئی تو اسفند یار خان اپنے ڈبل بیڈ پر خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہا تھا۔ اسے بے حد غصہ آیا، وہ آگے بڑھی، تکیہ کھینچ کر لیٹ گئی اور کمفرٹر اتنی زور سے کھینچا کہ اسفند کی آنکھ کھل گئی۔ وہ اٹھ بیٹھا اور اپنے پہلو میں لیٹے نازک وجود کو کھا جانے والی نظروں سے گھورنے لگا، مگر زرگل کی صحت پر کوئی اثر نہیں پڑا۔ اٹھو یہاں سے! اسے نیند کھل جانے کا غصہ تھا۔ کیوں اٹھوں؟ وہ نہ صرف پلٹی بلکہ گھٹنوں کے بل اونچا ہوتے ہوئے جنگ کا اعلان کیا۔ تمہیں تمیز نہیں ہے؟ میں سویا ہوا تھا اور تم… وہ لب بینچ کر رہ گیا۔ آپ کو تمیز نہیں ہے؟ کتنی زور سے آپ نے میرا بازو میں روڑا، کمبخت، آج تک ایک ناخن کی کھوج بھی نہیں لگی کسی کی، اور آپ نے… وہ غصے سے بھری ہوئی تھی۔ آپ نے جرت کیسے کی؟ بتائیں۔ بتاؤں؟ وہ بے حد سنجیدہ تھا۔ اگلے ہی لمحے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے ہوئے نزدیک کیا اور اس کا نچلا لب اپنے سرخ ہونٹوں کے درمیان صفاکی سے بینچ لیا۔ وہ تڑپ اٹھی، دونوں ہاتھ اس کے چوڑے چکلے سینے پر رکھتے خود کو چھڑانا چاہا مگر ناکام رہی۔ وہ سانس لینے کو پوری طرح سے مچل رہی تھی۔ اسفند اس کے لبوں کو ہولے سے آزاد کیا تو اس کا سانس پوری طرح سے کھڑا ہوا تھا۔ آئندہ مجھ سے میری جرت و جسارت کے بارے میں نہ پوچھنا زرگل،
ورنہ بہت پچھتانا پڑے گا۔ وہ اسے دور دھکیل کر بے حال چھوڑ کر کمفرٹر کھینچ کر پلٹ کر لیٹ گیا اور زرگل سینے پر ہاتھ رکھ کے سانسیں اعتدال پر لانے کی کوشش کرنے لگی۔ صبح وہ جوگنگ کے لیے اٹھا تو گل بے خبر سو رہی تھی۔ اس نے بے ساختہ اس کے وجود سے نظریں چرائیں اور ٹریک سوٹ پہن کر باہر نکل گیا۔ کیسی پھیکی سی شادی ہے میری، نہ کوئی ولیمہ، نہ ویلکم، نہ منہ دکھائی، نہ ہنی مون، ایک سونے کے پنجرے میں لا کر قید کر دیا ہے۔ وہ گہرے دکھ اور تعصب سے بڑبڑا رہی تھی، اس بات سے بے خبر کہ اسفندیار خان دروازے کی چوکھٹ پر کھڑا سب کچھ سن چکا تھا۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل پر سر رکھے بڑبڑا رہی تھی۔ بڑی اونچی اونچی خواہشات ہیں آپ کی۔ اس کی آواز سن کر وہ ایک دم پلٹی تو وہ عین پیچھے ہی کھڑا تھا۔ اس کی سفید گوری رنگت کثرت کے باعث ہلکی گلابی پڑ گئی تھی۔ اور حسرت بھی ہے دل میں تو وہ بھی بتا دو۔ ہنی مون، منہ دکھائی، ولیمے، ویلکم کے علاوہ؟ وہ جھک کر اس کے کان کے قریب لے جا کر بولا۔ گل لاجواب ہو گئی۔ بتاؤ، اسفند نے آگے بڑھتے ہوئے پوچھا۔ وہ ایک دم قدم پیچھے اٹھانے لگی۔ بولو، چپ کیوں ہو؟ وہ جھک کر اس کے گال سے گال مس کرتے ہوئے پوچھنے لگا۔ صاحب جی، بی بی جی۔ ایک دم دروازہ بجنے لگا۔ کون ہے؟ وہ اتنی زور سے دہڑا کہ زرگل نے دھل کر اس کی شرٹ مٹھیوں میں بھینچ لی۔ وہ بہت بگڑے ہوئے موڈ کے ساتھ پلٹ کر باہر چلا گیا۔ بی بی جی، ناشتہ لگ گیا ہے، ملازمہ ڈری ڈری سی بتا کر چلی گئی۔ وہ بھی شال اوڑھ کر اس کے پیچھے ہوئی۔ یوسف اور علیزی کو سارا دن اس نے سنبھالا تھا۔ وہ بہت معصوم اور بہت پیارے بچے تھے۔ اسے ان سے انسیت ہو گئی تھی۔ وہ لاشعوری طور پر ان کے سارے کام خود ہی کرنے لگی تھی، حتیٰ کہ ان دونوں کو کمرے میں سلا کر پھر اس نے کھانا کھایا تھا۔ ایک بات تو بتائیں جمیلہ بھی، اسفند کے بھائی اور بھابھی کی موت کیسے ہوئی؟ اس نے دھواں اڑاتی گرم گرم چائے کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ رہنے دے بی بی، ایک حادثہ تھا، ہونا تھا ہو گیا، اللہ درجات بلند فرمائے مرحومین کے۔ اچھا میں چلتی ہوں بی بی جی، آپ بھی سو جائیں جا کر۔ وہ کہہ کر چلتی بنی، یوں لگا جیسے وہ کچھ چھپا رہی ہو ان سے۔ اس نے چائے ختم کرنے کے بعد کافی دیر اسفند کا انتظار کیا تھا، مگر وہ نہیں آیا۔ صوفے پر بیٹھے بیٹھے ہی اس کی آنکھ لگ گئی۔ ایک دم بہت سی خوشبو اس کے نتنوں سے ٹکرائی تو اس کی آنکھ کھل گئی۔ وہ اسفندیار خان کی باہوں میں تھی۔ وہ اسے کمرے میں لے جا رہا تھا۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ چھوڑیں مجھے۔ وہ مچلی، باہر سو گئی تو صبح تک سردی سے انتقال فرما جاؤ گی، وہ لاپرواہی سے بولا، مگر ضرور کو اس کی بات بہت بری لگی۔ انتقال فرمائے میرے دشمن، کمبخت حاسد کہیں کے۔ اسفند نے یوں اسے دیکھا جیسے وہ یہ سب اسے کہہ رہی ہو۔ اسے بیڈ پر لٹا کر وہ اس کے قریب بیٹھ گیا۔ وہ بے ساختہ اس کی والہانہ نگاہوں سے گھبرا کر بلینکٹ اوپر تک اوڑھ گئی۔ اسفند لب دباتے ہوئے اٹھا اور فریش ہونے چلا گیا۔ اس کے بعد اس نے کھانا کھایا تھا۔ دوبارہ واپس آیا تو زرگل سو چکی تھی۔ وہ کسی بچے کی مانند تکیہ سینے میں بھینچے سو رہی تھی۔ اسفند نے بے ساختہ اس کی پیشانی چوم لی، اس کے پہلو میں لیٹ کر بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائی۔ وہ آج کی روٹین کے بارے میں سوچنے لگا، پھر دھیان کی روح بھٹک کر یوسف بھائی اور مینا بابی کی موت کی جانب چلی گئی۔ یہ کوئی حادثہ تھا یا پھر کوئی سوچی سمجھی سازش؟ اگر سازش تھی تو کس کی؟ بابا جان کی یا پھر مینا بابی کے والد کی؟ کیونکہ یوسف اور مینا کی شادی میں دونوں خاندان ہی غیر رضامند تھے۔ دونوں نے چھپ کر لو میرج کی تھی، جس کا انجام بہت بھیانک ہوا تھا۔ 2 سال گزر چکے تھے اس حادثے کو، اس کے زخم ابھی بھی ہرے تھے۔ اس نے کرب سے سگریٹ کا لمبا سا کش لے کر دھواں چھوڑا۔ اس کا فون پھر سے گوں گوں کرنے لگا، اور اس نے دھیان نہیں دیا۔ جانتا تھا بابا جان کی کال ہے۔ کل سے مسلسل خان بابا ہی اسے کال کر رہے تھے۔ اس نے یوسف کی موت کے بعد قسم کھائی تھی حویلی نہیں جائے گا۔ مورے کی بہت یاد آتی تھی، مگر اس نے خود پر جبر کر لیا تھا۔ وہ سگریٹ ایش ٹرے میں مسل کر لیٹ گیا۔ اچانک نیند میں وہ اس کے بے حد قریب آ گئی اور اس کے کندھے پر سر رکھ لیا۔ اسفند نے یوں ہی انگوٹھے سے اس کے پنکھڑی جیسے ہونٹوں کو چھوا۔ وہ نیند میں کسمسائی تو اسفند نے آہستگی سے اس کا ہاتھ سینے پر رکھ کر آنکھیں موند لی۔ جی میرے پیارے لسنرز، ابھی تک کی ویڈیو آپ کو کیسی لگ رہی ہے؟ اگر پسند آ رہی ہے تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں، اور یہاں پہ ایک تھوڑی سی گپ شپ میں آپ کے ساتھ کروں گی، کیونکہ پچھلا لاسٹ پارٹ جو میں نے اپلوڈ کیا تھا پچھلی سٹوری کا، تو اس سے پچھلی ویڈیو میں مجھے بہت سے کمنٹ جو ہے وہ آپ لوگوں کی طرف سے موصول ہوئے، جس میں آپ نے پوچھا کہ میں ویڈیو کیوں اپلوڈ نہیں کر پا رہی ہوں، کیا میں ٹھیک ہوں؟ آپ سب کو فکر بھی تھی اور آپ کو ویڈیو کا انتظار بھی تھا۔ تو اس کے لیے میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ میرے کچھ ہیلتھ ایشوز تھے، جس کی وجہ سے میں جو ہے وہ ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکی، ایون میں ریکارڈ بھی نہیں کر سکی۔
اس کے پیچھے ریزن یہ تھی کہ اچانک سے میرے کچھ ہیلتھ ایشوز جو ہیں وہ سامنے آئے تھے، جس کی وجہ سے مجھے سرجری کروانا پڑی تھی، جو کہ بہت ان ایکسپیکٹڈ تھا میرے لیے، جس وجہ سے پھر میں جو ہے وہ ریکارڈ نہیں کر سکی، ویڈیو نہ اپلوڈ کر سکی اور نہ ہی میں بتا سکی۔ تو سرجری ہونے کے بعد کیونکہ پھر مجھے ریکور کرنے میں اچھا خاصا ٹائم لگا ہے، ریکور ہونے کے بعد پھر اب میں دوبارہ آپ لوگوں کے ساتھ کنیکٹ میں آئی ہوں۔ میں ریکویسٹ کروں گی آپ لوگوں سے کہ ابھی بھی مجھے آپ لوگوں کے بہت ساری دعاؤں کی ضرورت ہے، بہت سارے پیار کی ضرورت ہے، اور آپ کا پیار جو کہ مجھے آپ کے کمنٹ کرنے سے مل جاتا ہے، آپ کا ویڈیو کو لائک کرنے سے مل جاتا ہے، تو آپ سب نے میرے لیے بہت ڈھیر ساری دعائیں کرنی ہیں اور میری ہیلتھ کے لیے دعائیں کرنی ہیں، اور مجھے بتانا بھی ہے کہ کس کس نے میرے لیے دعا کی تھی۔ ابھی ہم چلتے ہیں اپنی آج کی اسٹوری کی طرف، چلیے کنٹینیو کرتے ہیں۔ موسم بے حد سرد تھا، بہت کوششوں کے باوجود جانے کیسے یوسف کو سردی لگ گئی تھی۔ زرگل کے تو ہاتھ پیر پھول گئے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کرے۔ آیا بھی رات بچوں کے پاس نہیں تھی، وہ نیند لینے اپنے کوارٹر میں جا چکی تھی۔ اس نے جمیلہ بھی سے کہلوا کر اسفن کو فون کروا دیا تھا، وہ آن ڈیوٹی تھا، ایمرجنسی میں فوراً چلا آیا۔ بے وقوف لڑکی، جب بچے سنبھال نہیں سکتی تھی تو ان کے قریب گئی ہی کیوں؟ اسفن نے بے نقد سنائی تھی، وہ بچوں کو لے کے بہت پوزیسو تھا، جبکہ زرگل کے اس عزت افزائی پر آنسو نکل پڑے۔ مگر میں نے کیا کیا ہے؟ میرا کیا قصور ہے؟ یہ سب تو موسمی… شٹ اپ، سب قصور تمہارا ہے، پتہ ہوتا تو یہ مصیبت گلے میں ڈالتا ہی نہ۔ اسفن کی بات اس کے دل میں تیر کی طرح چبھی تھی۔ اچھا، تو میں مصیبت ہوں تو سنبھالو اپنے بچوں کو خود، میں تمہارے بچوں کی یا تمہاری ملازمہ نہیں ہوں۔ وہ بھی غصے کی تیز اور منہ پھٹ تھی۔ اسفن کو اس کا لب و لہجہ تیش دل آ گیا۔ پٹھان خون تھا، مجال تھی کوئی اس سے اس طرح بات کرے، خاص طور پر عورت ساتھ۔ اس نے ایک الٹے ہاتھ کا تماچا جڑ دیا اس کی نرم و ملائم گال پر۔ زرگل کے 14 تبک روشن ہو گئے، تھپڑ کی شدت سے اس کا گال دہک رہا تھا۔ وہ بے یقینی کے عالم میں اسفن یار خان کی صورت دیکھ رہی تھی، جو غصے سے لال پڑ گئی تھی۔ خبردار آئندہ میرے سامنے زبان چلائی تو دیکھنا میں تمہارے ساتھ کرتا کیا ہوں۔ اس نے انگلی اٹھا کر تنبیہ کی۔ زرگل سسک اٹھی، وہ بالکل نہیں سہ سکتی تھی یہ رویہ۔ ماں نے تو اسے ہتھیلی کا چھالا بنا کر رکھا ہوا تھا، اور یہ سلوک وہ سہ نہیں سکی اور سسکیاں دباتے ہوئے کمرے میں بھاگ گئی۔ جمیلہ بھی، اس نے بہت غصے میں ملازمہ کو آواز دی، آپ چلے میرے ساتھ، یوسف کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جانا ہے۔ مگر بی بی جی… باہر میں گئی بی بی جی، وہ بولا اور تیز تیز قدم اٹھاتا باہر نکل گیا۔ زرگل نے نہ کھانا کھایا تھا نہ ہی کمرے سے باہر قدم رکھا تھا۔ رات اور اگلا پورا دن گزر چکا تھا۔ ملازمہ اسے کئی بار بلانے آئی تھی، مگر وہ اس نے کچھ بھی کھانے پینے اور حتیٰ کہ یوسف کو بھی سنبھالنے سے انکار کر دیا تھا۔ وہ چند ہی دنوں میں اس سے کافی اٹیچ ہو گیا تھا۔ اسفن یار خان ڈیوٹی سے واپس آیا تو کمرہ صاف ستھرا تھا، جس کا مطلب تھا کہ زرگل بھی ناراض تھی۔ کہاں پھنس گیا ہوں میں؟ وہ لمبی سانس کھینچ کر یونیفارم تبدیل کیے بغیر اٹھا اور اس کے کمرے کی جانب بڑھا، مگر چوکھٹ پر اس کے قدم رک گئے۔ ہاں تو اماں، تھپڑ مارنے کا مقصد بےعزتی ہی ہوتی ہے، اور اپنی اس بےعزتی کا بدلہ میں لے کر رہوں گی۔ دیکھنا، ناک سے لکیر نہ کھنچوائی تو میرا نام بھی زرگل نہیں۔ وہ اپنی ماں سے فون پر گفتگو کر رہی تھی۔ اسفند یار خان کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ ایک دان پانسی لڑکی اس پہاڑ جیسے مرد کو اپنے سامنے جھکانے کے دعوے کر رہی تھی۔ مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ آخر؟ وہ دروازہ دھکیل کر اندر آیا۔ زرگل نے کوئی جواب نہیں دیا، بلکہ اسے دیکھنا تک گوارا نہیں کیا۔ میں تم سے بات کر رہا ہوں۔ اس نے تب بھی کوئی جواب نہ دیا۔ اسود نے کھینچ کر اسے اپنے سامنے کھڑا کیا تھا۔ کیا کہہ رہی تھی تو؟ کہ ناک سے لکیر کھنچواؤ گی؟ اس نے معنی خیز نظروں سے اسے سرتا پیر دیکھا۔ زرگل سٹ پٹا گئی۔ بتاؤ کہاں لکیر کھینچنی ہے، میں تیار ہوں۔ اسفن نے انگلی اس کے سینے پر گھمائی تو وہ لرز گئی۔ بتاؤ بھی۔ وہ بضد ہوا اور اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے ہوئے اپنے قریب کیا۔ زرگل کے چھکے چھٹ گئے۔ آئندہ بڑی بڑی باتیں کرنے سے پہلے اپنی صحت دیکھ لینا، اس کے کانوں کی لوئیں لبوں سے چھوتے ہوئے بولا۔ زرگل نے سینے سے دوپٹہ مٹھیوں میں بھینچ لیا۔ آئندہ رات کے اس وقت نہ تم کسی سے فون پر بات کرو گی، کیونکہ یہ غیر اخلاقی حرکت ہے، لوگوں کے سونے کا وقت ہوتا ہے۔ اور دوسری بات، بچوں کا خیال رکھنا تمہاری اولین ترجیح ہے۔ اگر تم نے کوئی کوتاہی برتی تو یاد رکھنا بہت برا پیش آؤں گا۔ وہ ایک دم ظالم مردوں کی طرح پیش آیا تھا۔ زرگل کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ کیا اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی؟ وہ ناراض بھی نہیں ہو سکتی تھی، نہ ہی شوہر پر کوئی حق جتا سکتی تھی، بلکہ وہ شوہر تھا ہی کب؟ اسے تو بیوی کا درجہ دینا دور، بچوں کی آیا ہی سمجھتا تھا۔
अब ये दुख का मातम करना बंद करो और जाकर बच्चों को सुलाओ, खाना खाओ, उसके बाद कमरे में आ जाना। असफंदयार खान हुक्म सादिर करके वहाँ से चला गया। जरगुल मुट्ठियाँ भींच कर रह गई। रात वो गुस्से से बच्चों के कमरे में ही सो गई थी। असफंदयार खान सुबह तपी तपी सी सूरत लिए उसका चेहरा देख रहा था। वो इसकी सूरत एंजॉय करते खामोशी से नाश्ता कर रही थी। मुझे लगता है रात मेरी बात तुम्हें समझ नहीं आई। कौन सी बात? वो सुकून से बोली। असफंदयार खान की बवें तन गई। मैंने तुम्हें कमरे में आने का कहा था। इसने तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहरा किया। नहीं, आपने मुझे बच्चों का ख्याल रखने का कहा था, और वैसे भी मैं तो बच्चों की आया हूँ ना इस घर में। ना आप मुझे बीवी समझते हैं और ना मैं आपको अपना शौहर। असफन ने बहुत गुस्से से उसकी कलाई खींची। तुम मुझे गुस्सा दिला रही हो। इसके सिवा आता ही क्या है आपको? जरगुल का अंदाज चढ़ा देने वाला था। तुम। वो जबड़े भींच कर रह गया, फिर उसका हाथ झटका और कैप उठाने लगा। अल्लाह हाफिज कमांडर साहब, जल्दी आइएगा, आपने बेटे को चेकअप के लिए भी लेकर जाना है, उसने जानबूझकर बुलंद आवाज में कहा था। असफंदयार खान ने खुद को सब्र की तलकीन की थी और कैप पहनते हुए बाहर की जाने पड़ा था। गुल डॉक्टर के कैबिन में ज़रूरी इन्फॉर्मेशन लेकर बाहर निकली तो असफंदयार वहाँ से गायब था। ये कहाँ गए? वो सोचती हुई हॉस्पिटल से बाहर निकली तो असफंदयार किसी औरत से गुफ्तगू कर रहा था। तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? मैं तुम्हारी मंगेतर हूँ असफंदयार। तुमने मुझसे शादी का वादा किया था, हम मोहब्बत करते हैं एक दूसरे से, तुम ये शादी कैसे कर सकते हो? वो यकदम रुकी। उसके सीने में कोई तेज तीर आ लगा। आंखों में मिर्चियां सी भर गईं। मैंने ये शादी बच्चों की खातिर की है जूफी। असवें याद के जवाब ने उसके रहे सहे और सान भी खता कर दिए। वो डगमगाते कदमों से खुद को संभालते हुए आगे बढ़ी और इनके सामने से गुजरकर गाड़ी के करीब चली। वो दोनों ही बुरी तरह चौंके थे उसे देखकर। बच्चे उसकी माँ के हवाले कर देने थे ना? शर्म आनी चाहिए तुम्हें छुपकर शादी करते हुए। बच्चों का तो बहाना है, दरअसल गुलमीना की खूबसूरती पर तुम दोनों भाई। जुफ्शां। वो दाढ़ा था। अब वो उसे क्या बताता? इस एक्सीडेंट में ना सिर्फ उसका भाई बल्कि उसकी बीवी भी जान से हाथ धो बैठी थी। खान बाबा तो बच्चों की शक्ल तक नहीं देखना चाहते थे, तो असफंद यार इन्हें सच कैसे बताता? जुफ्शां फिर भी बाज न रही। चची जान की तबीयत खराब है, वो हॉस्पिटल में है। जुफ्शां ने परेशानी में डाल दिया था, मगर असफंद यार ने जाहिर नहीं होने दिया। मैं खान बाबा को तुम्हारी हरकत के बारे में ज़रूर आगाह करूंगी, बल्कि खान बाबा क्या, पूरे ख़ानदान में तुम्हारी हरकत बताऊंगी। तुम्हें जो करना है तुम करो। असफंद यार खान किसी के बाप से भी नहीं डरता, इसने सख्त लहजे में कहा था। गाड़ी में बैठो गुल। उसने ड्राइविंग सीट संभालते हुए हुक्म दिया। एक पल को उसका दिल मचला। उसकी जंग खान बाबा से थी। मोरे तो बेचारी बेकसूर थी, उन्हें किस बात की सज़ा मिल रही थी? मगर वो सख्ती का लिबादा ओढ़े गाड़ी स्टार्ट करने लगा, ये जाने बगैर कि बराबर वाली सीट पर विराजमान जरगुल ने अपने आंसू किस तरह कंट्रोल किए हुए हैं। गुल। वो चौंक गई। तो गुलमीना है ये। गुलमीना पर दिल आ गया तो बच्चों का बहाना लगा दिया। छोड़ूंगी नहीं तुम्हें असफंदियार खान, मेरा नाम भी जुफ्शां है। वो जबड़े भींचे हुए बड़बड़ाने लगी। पूरी रात उसे नींद नहीं आ सकी थी। अगर इतनी ही मोहब्बत थी दोनों के दरमियान तो असफंदियार खान ने शादी क्यों की? वो भी सबसे चुप कर। रूफी तो उनके ख़ानदान की लड़की थी, कज़न भी थी। वो तो इसके भाई की औलाद को अच्छे से संभाल सकती थी। 100 सवाल थे जिसका जवाब सिर्फ असफंदियार खान के पास था। जब तक उनके सवालात के जवाबात ना मिल जाते तो इसे चैन नहीं आ सकता था। वो दुपट्टा सीने पर फैलाकर कमरे में आई। आपने मुझसे शादी क्यों की? असफंदियार खान खुद बहुत डिस्टर्ब था। रात के इस पहर भी कसरत से सिगरेट नोशी से पास नहीं आ रहा था। उसका सवाल सुनकर रगें तन गई। ये सवाल मैं भी तुमसे कर सकता हूँ। तुमने मुझसे शादी क्यों की? तुम्हारे पास तो ऑप्शन था, इनकार कर देती। मेरे सवाल का जवाब दे। आपके पास भी ऑप्शन था शादी ना करने का, आपने क्यों नहीं की? उसकी आवाज़ बुलंद थी। वो चलती हुई उसके नज़दीक आ गई। असफंदियार खान ने कोई जवाब नहीं दिया। तुम पहले मेरे सवाल का जवाब दो। वो तहकमाना गोया हुआ। सिगरेट मुसलसल उसके हाथ में सुलग रही थी। आप मेरे सवाल का जवाब दें। उसे भी गुस्सा आ गया। उसने सिगरेट छीनी। हद में रहो अपनी। असफंदियार खान ने तैश में आकर सिगरेट छीनकर उसकी हथेली में पेवस्त कर दी। वो तड़प उठी। तुम्हें किसने इजाज़त दी है कि तुम मुझसे सवाल कर सको? अगर तुम इतनी ही आला शख्सियत और रसूल परस्त होती तो क्यों करती मुझसे शादी? मैं बताता हूँ। तुमने मुझसे शादी मेरी आसाइशें, धन दौलत को देख कर की है, इसलिए तो 2 बच्चों पर कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया। वो गुस्से में जहर उगल रहा था।
زرگل اس کے دیے گئے زخم اور لفظوں کی چوٹ سے مسلسل برستی آنکھوں سے اس ستمگر کو دیکھتی رہی۔ بہت گھٹیا انسان ہو آپ۔ وہ جانے کے لیے پلٹی تھی مگر اسفندیار خان لفظ گھٹیا پر بے قابو ہو کر اس کی بازو مروڑ کر کمر سے لگا چکا تھا۔ تمہارا مزاجی خدا ہوں، اگر آئندہ زبان درازی کی تو گلا دبا کر یہیں پہاڑوں میں گاڑ دوں گا۔ وہ اسے چٹکے سے بیڈ پر دھکیل کر کمرے سے نکل گیا تھا۔ آپ کے بیٹے نے اپنی جوان خوبصورت منگیتر کو چھوڑ کر بھائی کی بیوہ سے شادی کر لیا چچی جان؟ دونوں اپنی زندگی میں خوش ہیں، کوئی پتہ نہیں یوسف کو بھی اسفندیار نے ہی گلمینا کے ساتھ مل کر قتل کرایا ہو۔ نہیں زوفشا نہیں، نوری بی بی تڑپ کر بولی، میرا اسفند ایسا مر کر بھی نہیں کر سکتا۔ وہ تو پہلے ہی ایک بیٹے کے غم سے نڈال بستر سے لگ چکی تھی۔ زوفیا نے شادی کی خبر دے کر انہیں پریشان کر دیا تھا، اب مسلسل آنسو بہا کر اپنی باتوں سے انہیں اذیت پہنچا رہی تھی۔ میں بتا رہی ہوں چچی، اس گلمینا نے میرا ایک قسم تو چھین لیا ہے مجھ سے، مگر میں اب اپنا منگیتر چھیننے نہیں دوں گی اسے۔ اب کچھ کریں یا نہ کریں، میں خان چچا کو بتا کر رہوں گی۔ نہیں زوفی، رکو میری بچی، تم اس وقت صدمے میں ہو، جاؤ شاباش، آرام کرو اپنے کمرے میں، اور یہ بات کسی سے نہ کہنا۔ میں خود خان آئیں گے تو ان سے بات کروں گی۔ جی چچی جان، وہ سکون سے آنسو پونچھتی ہوئی بولی۔ جاتے ہوئے زرشالہ کو میرے کمرے میں بھیج دینا۔ نور بی بی بیڈ سے ٹیک لگاتے ہوئے آنکھیں موند لیں۔ زوفشاں کے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ اب آئے گا اونٹ پہاڑ کے نیچے۔ آج زوفی نے آ کر چچی جان کو اسفندیار خان کے خفیہ نکاح کے بارے میں سب بتا دیا ہے۔ وہ تو پہلے ہی دل کی مریضہ ہے اماں، زوفی نے یہ اچھا نہیں کیا، سمجھائیں نہ اس کو۔ اب پتہ نہیں چھوٹے خان سنیں گے تو کیا رد عمل دیں گے۔ وہ ماں سے فون پر اپنی پریشانی کہہ رہی تھی۔ تمہیں اپنی بہن کا دکھ نہیں نظر آتا زرشالہ؟ اسفند نے دھوکہ دیا ہے، میری بیٹی کو اس کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ اماں بیگم بے رحمی سے کہنے لگیں، اور اپنے شوہر کو ذرا کنٹرول میں رکھو۔ زرش، ایک شوہر نہیں سنبھالا جاتا تم سے، کب تک ڈر ڈر کے جیو گی اس سے؟ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں اماں؟ میں بھلا ایک مرد کو کیسے کنٹرول کر سکتی ہوں؟ زرشالہ کیا کسی دوسرے کی بھی کیا مجال جو دراب خان کے سامنے زبان کھول سکے؟ جب سے اس نے جرگے میں فیصلے لینا شروع کیے تھے، سبھی لوگ اس کے روب سے دبتے تھے۔ ارے میری بچی، تم نے تو بالکل ہی اسے کھلے سان کی طرح چھوڑ دی رکھی ہے۔ میں نے دیکھا ہے وہ ذرا بھی فوقیت نہیں دیتا تمہیں، ہر وقت ماں کے قدموں میں پڑا رہتا ہے۔ ذرا اپنی محبت سے اس کا دل جیتنے کی کوشش کرو، اپنے قدم مضبوط کرو اس گھر میں۔ کل کو زوفی نے بھی بیاہ کر اس گھر میں جانا ہے، تم تو اپنے حق کے لیے آواز نہیں اٹھاتی تو بہن کے لیے کیا ہی کرو گی؟ اماں بیگم یہ بات اسے 20 بار سمجھا چکی تھیں، مگر مجال ہے وہ دراب خان کے سامنے وہ ذرا بھی ہمت کر پائی ہو۔ اس کی غیر موجودگی میں تو وہ کھل کر سانس لے پاتی تھی۔ پیار محبت تو بہت دور کی بات تھی۔ دراصل اس کا روب اور دبدبا ہی اتنا تھا کہ اس کی ہر بات اسے حکم کی طرح لگتی تھی، بس فوراً غلام کی طرح حکم بجا لاتی۔ کئی بار تو دراب خود بھی زچ ہو جاتا، پھر مورے کی پسند سمجھ کر اسے نظر انداز کر دیتا، چونکہ وہ مورے پر چاند چھڑکتا تھا۔ زرش، دراب نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے عادت کے مطابق اسے آواز لگائی تھی۔ وہ ہر بار کی طرح اتنی حواس باختہ ہوئی کہ اماں کو خدا حافظ بھی کہنا بھول گئی۔ جی فوراً بیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ مورے کو دوا کھلائی؟ اس نے گھڑی اتار کر ڈریسنگ پر رکھتے ہوئے سرسری سا پوچھا تھا، مگر زرشالہ کا جھکا سر دیکھ کر دراب خان کی سفید گوری رنگت سرخی مائل ہونے لگی۔ بے وقوف لڑکی، کتنی بار سمجھایا ہے، فون پر غیر ضروری گفتگو سے پرہیز کیا کرو۔ دوپہر کے کھانے سے پہلے انہیں دوا دینی تھی۔ اور وہ لب بینچ کر رہ گیا۔ وہ اماں کا فون آ گیا تھا۔ زرشالہ کا جھکا سر سینے سے لگ گیا تھا۔ وہ روحانسی ہو کر کہنے لگی، زریش زریش۔ اس نے غصے پر قابو پانے کی ناکام کوشش کی تھی اور آگے بڑھ کر اس کی کوہنی دبوچ لی۔ اپنی ماں سے کہنا تمہیں ہر وقت فون کر کے پٹیاں پڑھانا بند کر دے، تم اس گھر میں خوش ہو۔ اس کی گسیلی آواز بہت دھیمی اور گرفت سخت تھی۔ خوش ہونا؟ زرشالہ سسک اٹھی۔ جی۔ اب جاؤ اور مورے کو دوا دو، انہیں کھانا کھلاؤ، پھر میرا حال احوال بھی پوچھنا کہ 2 دن بعد گھر آیا ہوں۔ دراب خان نے بے رخی سے اس کی کوہنی جھٹکی تھی۔ حد ہے یار، نہ گھر میں سکون ہے نہ باہر سکون، بے وقوف لڑکی، سارا موڈ اسپائل کر دیا۔ وہ فون اور والیٹ اٹھا کر دوبارہ باہر چلا گیا تھا۔ محمد خان کی 3 شیر جیسے بہادر، نڈر اور بے باک بیٹے تھے، بڑا یوسف، منجلا اسود اور چھوٹا دراب خان۔
यूसुफ ने यूनिवर्सिटी में ही गुलमीना नामी किसी लड़की की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर खुफिया तौर पर शादी कर ली थी। यूनिवर्सिटी से पास आउट होने के बाद वो चाहता था कि खान बाबा से बात करे, मगर खान बाबा उसके निकाह का सुनकर ही तैश में आ गए और उसे घर से बेदखल कर दिया। यूसुफ अपनी बीवी के साथ शहर चला गया। असफन यार खान को यूसुफ से बहुत मोहब्बत थी। दोनों भाई कम दोस्त ज़्यादा थे। इसे बाप की ये बात पसंद ना आई थी। इसने बहुत मनाने की कोशिश की, मगर खान बाबा ना माने। रिश्तों की यह जंग 5 साल चलती रही। गुलमीना जो घर से भाग आई थी यूसुफ के साथ, क्योंकि निकाह की खबर सुनकर उसके घर वाले भी बहुत गुस्से में थे। गुलमीना के पास यूसुफ का हाथ थामने के सिवा कोई चारा नहीं था। एक दिन खुदा जाने कैसे गुलमीना के भाइयों ने इसे यूसुफ के साथ खुशो खुरम जिंदगी बसर करते देख लिया। इनकी गैरत एकदम फिर से जाग उठी। गुलमीना के भाइयों ने ना सिर्फ यूसुफ को बल्कि अपनी बहन तक को कत्ल कर दिया। जालिमों ने 2 मासूम बच्चों तक का न सोचा। असफंदयार खान को जब इनकी मौत की खबर मिली, इसका दिल खून के आंसू रोया था। वो दोनों बच्चों को लेकर खान बाबा के पास गया था कि उनके मरहूम बेटे यूसुफ की औलाद है, मगर उन्होंने खून में मिलावट कहकर बच्चों को खानदान का नाम देने से इनकार कर दिया। इस दिन के बाद से वो अपने आबाई घर नहीं गया था। खान बाबा ने इससे नाराज़ होकर अपनी गद्दी असफंदयार खान की बजाय सबसे छोटे और फर्माबरदार दुर्राव खान के सुपुर्द कर दी थी। असफंद ने दोनों बच्चों की जिम्मेदारी खुद संभाल ली थी। जरगुल से शादी भी इसने इसी मकसद के तहत की थी, क्योंकि बच्चे अब बड़े हो रहे थे। उनकी अच्छी तरबियत के लिए एक औरत का होना ज़रूरी था। वैसे तो आया भी थी, मगर उसकी तसल्ली नहीं हो रही थी जब तक वो खुद अपनी आंखों से सब होता हुआ ना देख लेता। इसे जरगुल से बहुत सी उम्मीदें थीं, मगर लगता था कि उसने गलत फैसला कर लिया था, क्योंकि जरगुल के अंदाज से अब भी इमेच्योर लड़कियों की झलक नजर आती थी, जबकि वो रफ टफ रूटीन पर चलने वाला फौजी था। इसे चिढ़ होने लगती थी कभी कभी, और कभी कभी इस मनमोजी लड़की पर रश्क भी आता था। वो ज़िंदगी की सब फिक्रों से आज़ाद थी, मगर असफंदयार खान की ज़िंदगी में तो कांटेदार रास्ते थे। बीबी जी, आप रहने दें। अगर खान साहब ने आपको यहाँ देख लिया तो हमें डांट देंगे। आप बच्चों के पास चली जाएं। जमीला बी ने कोई तीसरी दफ़ा उसकी मिन्नत की थी, मगर वो थी डीठ, और असफंदयार खान की नाफरमानी करने की तो ख़ास कसम उठा रखी थी। उसका हाथ जलाया तो जलाया कैसे उसने? वो अभी तक उससे सख्त खफा थी, मगर कमांडर असफंदयार खान की सेहत पर क्या असर पड़ सकता था? वो तो बन ठन कर तैयार होकर मेस गया था। अब तो वापस आने का वक्त था। इसने पुलाव को दम दिया और बच्चों के कमरे में आ गई। अलीज़े सो चुकी थी। यूसुफ की तबीयत आजकल ख़राब थी। वो ज़िद्दी और चिड़चिड़ा सा हो रहा था। इसे सीने से लगाए थपक कर सुलाते सुलाते इसे खुद भी नींद आने लगी थी। यूसुफ को सोफे लिटाकर उसके पास बैठ गई। इसे कब नींद आई पता ही नहीं चला। जब असफंदयार खान ड्यूटी से वापस आया तो वो सीधा बच्चों के कमरे में आता था। उसे कमरे में देखकर उसे तसल्ली बख्श एहसास हुआ था, और अपने रवैये पर एहसास नदामत भी हुआ था। कल वो बहुत रूड हो गया था। उसे अपनी हरकत पर अफसोस होने लगा। गुल, सुनो। आहिस्ते से उसके पास सरगोशी की तो वो डर गई। सुरख सुरख हमार आलूद निगाहों से घूरते हुए उसके चेहरे पर सख्ती छा गई। इसने यूसुफ को काट में लिटाया और जाने ही लगी थी। असफंदयार खान ने उसका इरादा भांप कर रास्ता रोका। रुको, मुझे तुमसे बात करनी है। मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। वो साइड से निकली। मैं अपने कल वाले रवैये पर शर्मिंदा हूँ। उसने हाथ पकड़कर रोका। आपके शर्मिंदा होने से क्या होगा? इसकी आवाज़ पर आ गई। मुझसे आज तक किसी ने ऐसे बात नहीं की, और आपने तो इतने बड़े बड़े इल्ज़ाम लगा दिए। क्या जुर्म था मेरा? बस सवाल ही तो पूछा था एक। और वो रो दी। इतनी जलन आपके दिए गए ज़ख्म से नहीं हुई जितनी हॉस्पिटल के बाहर आप दोनों की बातें सुनकर हुई। उसने तेज़ी से हाथ छुड़ाया। जरगुल, तुम गलत समझ रही हो। उसने सफाई देना चाही। तो क्या वो लड़की नहीं है आपकी मंगेतर? नहीं करते आप एक दूसरे से मोहब्बत? उसने गुस्से और बेबसी से पूछा। मंगेतर वाली बात सच है, मगर अगर सच है तो आपने शादी क्यों की मुझसे? उसी क्यों नहीं? वो रोते रोते पूछने लगी। वो बहुत हर्ट हुई थी। उनकी शादी को अरसा ही कितना हुआ था। तब से अब तक एक बात भी नॉर्मल नहीं हुई थी इन दोनों के दरमियान। ना कोई मुंह दिखाई का तोहफा, ना नई नवेली दुल्हनों की तरह उसके नाजो नखरे उठाए गए। उसके सारे ख्वाब चकनाचूर हो गए थे। ऊपर से उसके शौहर कम जल्लाद जैसे शख्स के रवैये वो सह नहीं पा रही थी। जरगुल, देखो, अब तुम मेरी बीवी हो। वो सब पुरानी बातें हैं मेरी ज़िंदगी में। अब सिर्फ तुम हो यार। उसके दिल को कुछ हुआ था। वो नहीं जानता था गुल इतना हर्ट होगी उसके रवैये से। आप सिर्फ जुबान से कह रहे हैं। अपने दिल से पूछें, कभी मुझे बीवी समझा भी है आपने?
वो कहकर रुकी नहीं थी, तेज़ी से बाहर निकल गई। रात देर तक अपने दोस्तों के साथ महफिल में बैठने के बाद वो कमरे में आया था। दरशाला कमरे की लाइट बंद करके सो चुकी थी। जालिम लड़की ने उसका इंतज़ार तक नहीं किया था। वो 2 दिन इसके बगैर कैसे गुजार कर आया था वही जानता था। एक हाथ सर के नीचे जमाए वो आहट पैदा किए बगैर उसके पहलू में लेट गया था। हाथ बढ़ाकर आईसी से उसके चेहरे से बाल हटाए। मुझे अपनी मोहब्बत तक महसूस करने का हक भी नहीं देती हो, बहुत जालिम हो। वो धीरे धीरे अंगूठे की नोक से उसके नाजुक पंखुड़ी जैसे होंठों पर फेरने लगा था। अचानक जशाला की आंख खुल गई। वो ऐसी उसके पहलू से उठी जैसे भूत देख लिया हो। लेट जाओ, हुक्म हुआ। जरिश की जान पर बनाई थी। वो कैसे मज़े से सो रही थी, पता नहीं वो कब से आया हुआ था। इसने खाना भी नहीं खाया था। आपके लिए। मुझे भूख नहीं है। वो जानता था क्या पूछने वाली है। वो अब कंफ्यूज सी लब काट काट कर सुर्ख करने लगी, फिर पहलू बदल कर लेट गई। दुर्राब ने इसकी कमर में हाथ डालकर खींचकर अपने सीने से लगा लिया, उसके बालों में मुंह छुपा लिया। बड़ी बड़ी नामवर हसीनाएं दुर्राब खान से 2 पल बात करने को, कर्ब पाने को तरसती हैं। एक तुम हो जिसे कदर ही नहीं। वो बहुत धीमी से कहने लगा, उसके लहजे में अजियत थी। तुम्हें कब मेरी कदर होगी? उसके वालहाना लहजे में सख्ती थी। जरिश से कोई जवाब नहीं बन पा रहा था। दुर्राब खान की कुर्बत उसके छक्के छुड़ा देती थी। तुम्हें क्यों नहीं है मेरे कुर्ब की चाह? कोई और है तुम्हारी नज़र में? किसी और को पसंद करती हो तुम? वो अजीब जुनूनी हो रहा था। ऐसा नहीं है। तो फिर कैसा है? उसका लहजा और गिरफ्त दोनों सख्त थी। जरशाला ने बेडशीट मुट्ठियों में जकड़ ली। मैं पसंद नहीं हूँ तुम्हें? मेरा मेरा दम घुट रहा है। वो उठना चाहती थी उसके पहलू से, मगर दुर्राब की गिरफ्त बहुत सख्त थी। और इसका जवाब सुनकर तो उसकी मुट्ठी में उसके रेशमी बाल थे। तुम वो बहुत लड़की हो जिसका दुर्राब खान की पनाहों में दम घुटता है। तुम। वो इसे छोड़कर बहुत ख़राब मूड के साथ स्टडी चला गया और पूरी रात कमरे में नहीं आया था। जरशाला को खुद से नफरत महसूस होने लगी। वो क्यों थी ऐसी? जरशाला से मेरी शादी करवा के आपने ठीक नहीं किया मोरे। जग में पानी डालते हुए जरशाला के हाथ बेसाख्ता कांपे थे। दुर्राब खान ने गहरी निगाहों से नोटिस लिया था। क्या फजूल बोल रहे हो? इतनी अच्छी और ताबेदार बीवी तुम्हें पूरे ख़ानदान में नहीं मिलेगी। अच्छा, ख़ानदान के बाहर क्या ख्याल है फिर? वो बगौर जरिश की उड़ी उड़ी रंगत देखते हुए इंजॉय कर रहा था। क्या बकवास कर रहे हो? मोरे ने संजीदगी से उसकी सूरत देखी। मैं जरिश से खुश नहीं हूँ, मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ। वो इतनी बेबाकी का मुजाहरा करेगा जरिश को अंदाज़ा नहीं था। उसके हाथ से पानी का गिलास छलक गया। दुर्राब ने बेसाख्ता लब दबाए थे। तुम्हारा दिमाग तो नहीं चल गया दुर्राब? अगर तुम्हारे बाबा ने सुन लिया तो सोचा है क्या अंजाम होगा? मोरे ने संजीदगी से उसको जाड़ पिलाई। आप फिक्र न करें, बाबा को मैं मना लूँगा। उसने एकदम संजीदगी का लिबादा ओढ़ लिया। दुर्राब, खुदा का नाम लो। क्यों बेचारी बच्ची के सर पे सोतन लाने को तुल गए हो? कितनी समझदार और ताबेदार है मेरी जरिश। मुझे आज तक या किसी घर के फर्द को शिकायत का मौका नहीं दिया उसने, मगर मुझे तो ये बीबी साहबा हर रोज़ शिकायतों का मौका देती हैं। मुझ पर यह ख़ास अनायत क्यों? दरशाला का झुका सर मज़ीद झुक गया। क्यों जरिश, क्या कह रहा है ये? अब वो मोरे की सख्त निगाहों की जद में आ चुकी थी। वो बेचारी क्या जवाब देती? दुर्राब ने इसे बुरा फंसा दिया था। बताओ मोरे को सारी बात डिटेल में, जो मैं तुम्हारे साथ करना चाहता हूँ और वो भी जो तुम मेरे साथ कर रही हो। वो इसके कान के करीब मध्यम सरगोशी करके जा चुका था। जरिश, मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ, जवाब दो। मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। जैसे तुम मेरी फर्माबरदार समझदार बेटी हो, वैसे ही दुर्राब भी मेरे जिगर का टुकड़ा है। वो कभी बेवजह बात नहीं करता। कुछ तो ज़रूर हुआ है तुम दोनों के दरमियान। क्या बात है, बताओ। जशाला बस रो देने को थी। ना वो कह सकती थी ना चुप रह सकती थी। जहरीश, मेरी बच्ची, इधर आओ मेरे पास। इसे आंसू बहाते देख मोरे लहजे में नरमी पैदा करते उसे अपने पास बुलाया। देखो बेटा, ये मियाँ बीवी का रिश्ता बड़ा नाजुक रिश्ता होता है। गलती चाहे जिसकी भी हो, भुगतनी औरत को ही पड़ती है। इसलिए ज़रा सी अना कुर्बान करने में कोई कबाहत नहीं। इतना तो तुम कर सकती हो। आखिर को दुराब से मोहब्बत करती हो, वो भी तुम्हें चाहता है। इतना हक तो बनता है उसका भी। जी मोरे, उसने झुके सर के साथ बोला और उठकर कमरे में आ गई। दिल चाह रहा था दाढ़े मार मार कर रोए। वो अपने ही हाथों से अपने बने बनाए रिश्ते को बिगाड़ रही थी। वो ऐसा नहीं चाहती थी जो हो रहा था। वो तो बस पढ़ना चाहती थी और तब तक वो अपनी इज़्दवाजी ज़िंदगी शुरू करना नहीं चाहती थी।
मगर दुर्राब खान के गुस्से से डरती थी। मैट्रिक के फ़ौरन बाद ही तो उसकी शादी हो गई थी। शादी को 2 साल हो चुके थे। वो अब तक दुर्राब से अपनी पढ़ाई के बारे में बात नहीं कर सकी थी। इसे खुद से कभी-कभी नफ़रत सी होने लगती थी। वो क्यों थी इतनी दब्बू और डरपोक? वो ज़ूफ़िया जैसी बेबाक और बेखौफ क्यों नहीं थी? वो बेधड़क होकर सब कुछ सबके सामने मुँह पर क्यों नहीं कह सकती थी? वो घुट-घुट कर जी रही थी। हज़ारों ख्वाहिशें सीने में दम तोड़ जातीं। वो पल-पल मर रही थी। और दुर्राब ने भी तो अपनी सॉफ्ट साइड कभी शो नहीं की थी। वो जो अपने दिल की सारी बातें उससे कह सकती। ऊपर से दूसरी शादी के इंकिशाफ से उसको बुरी तरह तोड़ दिया था। "बेबी जी, खाना लगा दूँ?" "नहीं, मैं उनके खाने के बाद खाऊँगी।" वो आंसू पोंछ कर बोली। "मगर बीबी जी, छोटे खान तो बड़े खान के साथ बाहर गए हैं। कल तक वापसी होगी।" "अच्छा।" वो एक लम्हा लंबी सांस भरकर बोली। "चलो, इसे अकेले में बहुत सा रोने का मौका मिल जाएगा।" रात काफ़ी हो चुकी थी। रास्ते में उसकी गाड़ी खराब हो गई। वो परेशान हाल सा खड़ा था। फ़ोन पर कोई नंबर प्रेस करके कान से लगाते हुए बोला, "मेरी गाड़ी ख़राब हो गई है बीच रास्ते में। मैं तो पैदल चला जाऊँगा, कोई मसला नहीं है। मगर तुम गाड़ी ठीक करवा के ऑफ़िस ले आना सुबह। मैं तुम्हें लोकेशन भेजता हूँ।" लोकेशन भेजकर वो पैदल चलने लगा। कुछ चोटें उसे आज इमरजेंसी ऑपरेशन के दरमियान आई थीं। कुछ रास्ते में नुकीले और खारदार रास्तों ने रही सही कसर पूरी कर दी। वो घर पहुंचकर हल्कान सा सोफे पर डह गया। कितनी देर ऐसे ही बेसुध पड़ा रहा। गुल किसी काम से बाहर निकली तो उसे यूं देख पहले तो इग्नोर कर दिया। फिर काफ़ी देर तक उसके वजूद में हलचल ना हुई तो वह परेशान सी आगे आई थी। कुछ झिझक कर उसकी पेशानी छुई जो बुखार से दहक रही थी। जहां उसे तशवीश हुई थी वहीं असफंदियार खान ने भी आंखें खोल दी। उसके चेहरे पर जगह जगह खरोच और हल्की हल्की चोटों के निशान थे। वो लाख चाहने के बावजूद पूछ न सकी थी। उसकी अना आड़े आ गई और कुछ नाराज़गी। "कुछ खाने के लिए चाहिए?" उसने बेगानगी से रुख मोड़कर पूछा। "नहीं चाहिए, मेहरबानी आपकी।" वो भी इसी के लहजे में जवाब दे गुस्से से उठकर चला गया। हद है भई, इंसल्ट भी मेरी की, नाराज़ भी मैं हूँ और तेवर ये साफ दिखा रहे हैं। कैसा वक़्त आ गया ज़रगुल तुम पर। वो किचन में गई और दूध गर्म करने लगी। कुछ भी था, वो इतनी सख्त दिल नहीं थी, जानबूझकर इग्नोर भी नहीं कर सकती थी। "दूध और टैबलेट रख कर जा रही हूँ, पी लेना।" वो एहसान करने के अंदाज में कहकर साइड टेबल पर दूध रखकर चली गई। असफियान ने उसके जाने के बाद आंखों से बाजू हटाकर देखा था। अकड़ तो उसमें भी बहुत थी। जब ज़रगुल अपने हाथों से इसे टैबलेट ना खिला देती, वो खाने वाला नहीं था। वो दोबारा लेट गया। ज़रगुल ने चंद मिनटों बाद कमरे में झांका तो उसका पारा हाई होने लगा। "आप खुद को समझते क्या हैं? मैं मुलाजिम हूँ आपकी। एक तो मैं आपसे नाराज़ हूँ, उसके बावजूद मेरी दरिया दिली देखें। दूध गर्म करके लाई हूँ आपके लिए। आप नवाब के नखरे ही ख़त्म नहीं हो रहे।" असफंदियार खान मुस्कुराए बगैर न रह सका, मगर उसने ज़ाहिर नहीं किया। "एहसान करने की ज़रूरत नहीं है मुझ पर, ले जाओ दूध का गिलास।" वो जानबूझकर आहिस्ती से बोला। ज़रगुल का दिल पिघल गया। ऐसी हालत में उसको असफन के साथ झगड़ा नहीं करना चाहिए था। "मैं कोई एहसान नहीं कर रही, बस फ़िक्र हो रही थी इसलिए।" वो हौले से बोली। असफन ने आंखों से बाजू हटाकर देखा, रौब से उसके आगे हाथ फैलाया। ज़रगुल तो उसके तेवर ही देखती रह गई। उसने खशमगी निगाहों से घूरते हुए उसके हाथ पर टैबलेट रख दी। "जाओ यहाँ से, झगड़ा करने का मूड नहीं है मेरा। सर में दर्द हो रहा है मेरे।" बिला वजह के ड्रामे। वो मुंह चढ़ाते हुए बोली और अपने कमरे में चली गई। वाकई उसके सर में दर्द हो रहा होगा, बेचारा। वो बेचैन हुई थी। "सर दबा दूं आपका?" वो दोबारा कमरे में आई थी। असफंयार ने बेसाख्ता मुस्कुराहट छुपाने के लिए रुख मोड़ लिया। "आपकी तशरीफ़ आवरी का मकसद?" इंतहाई संजीदगी से पूछने लगा। "वो सर दबा दूं अगर ज़्यादा दर्द हो रहा है तो?" ज़रगुल कन्फ्यूज सी होकर बोली। वो मखसूस लहजे हुनकार कर उसे जगह दी थी। दिल ही दिल में वो हैरत ज़दा और खुश भी था। इसे अंदाज़ा नहीं था ज़रगुल अंदर से इतनी नरम दिल और एहसास करने वाली होगी। वो आहिस्ती से उसका सर दबाने लगी। असफन को उसकी मौजूदगी में नींद नहीं आ सकी, मगर ज़रगुल उसका सर दबाते दबाते वहीं सो चुकी थी। पागल लड़की। असफन ने किन अखियों से उसे देखा था। उसके सर के नीचे तकिया रखते हुए कंफर्टर उड़ा दिया। वो अगले दिन शाम को थका हुआ वापस आया था। ज़रिश उसे हवेली में कहीं भी नज़र नहीं आई थी। उसके पूछने पर मुलाजमा कहने लगी, "वो जी, छोटी बीबी तो कल रात से बुखार है। आज सुबह डॉक्टर साहब आई थी चेकअप करने। बीबी जी अब बेहतर हैं, सो रही हैं।" वो परेशान सा मुलाजमा की बात सुनकर अंदर आया था। वो बस ज़रा सा मज़ा चुकाना चाहता था, अपनी मोहब्बत की कदर करवाना चाहता था। नहीं जानता था वो जज्बाती लड़की इतना सीरियस लेगी बातों को।
وہ بیڈ پر اس کے نزدیک بیٹھ گیا۔ پیشانی چھو کر دیکھی تو بخار کم تھا۔ بیوقوف لڑکی، اگر اتنا ہی اثر رکھتا ہوں میں تمہارے دل پر تو میری محبت کیسے اثر نہیں کرتی تم پر؟ وہ ہاتھ کی پشت اس کی گال پر رگڑتے ہوئے جذب سے کہہ رہا تھا، اس بات سے بے خبر کہ وہ جاگ گئی تھی۔ اب اس کے لیے مشکل تھا، نہ تو وہ اس کھیل کو جاری رکھ سکتی تھی اور نہ ہی آنکھیں کھول سکتی تھی۔ درراو خان نے جھک کر اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ اس کے کلون کی اٹھتی مہک اور اس کے کربو جوار کے لمس کی حرارت سے بے قابو ہو کر اس نے ایک دم سے آنکھیں کھول دی اور پیچھے ہوتی ہوئی بیڈ سے کراؤن سے لگ گئی۔ دوپٹہ پتہ نہیں کہاں تھا، سانسیں تیز تیز چل رہی تھی، وہ نظریں نہیں ملا پا رہی تھی اس سے۔ جاگ رہی تھی تم؟ اس کا سر پہلے ہاں اور پھر نہ میں ہلا۔ درراو خان کے انابی لبوں پر مسکراہٹ بکھری۔ بخار چڑھنے کی کوئی خاص وجہ؟ اس کے چہرے کی لٹ کو انگلی پر لپیٹتے ہوئے پوچھنے لگا۔ موسمی بخار ہے۔ کون سا موسم؟ دل کا یا پھر؟ اس نے جان بوجھ کر اس پر جھکتے ہوئے معنی خیز سرگوشی کی۔ زرش کے لیے اس کی اتنی قربت سہنا بس میں نہیں تھا۔ اس کی بولتی بند ہو چکی تھی۔ جواب نہ پا کر اسے ایک دم غصہ آ گیا۔ ڈرتی کیوں ہوں مجھ سے؟ اس کی گردن میں ہاتھ ڈال کر نزدیک کرتے ہوئے ہرگز بھی نرم لہجہ نہیں تھا۔ زرش کی آنکھیں بھر گئیں۔ خبردار، اس نے گرفت تنگ کرتے ہوئے جھٹکا دیا۔ اگر تم روئی نہ آج، باخدا آج وہ کروں گا تمہارے ساتھ جو تم نے خوابوں میں بھی نہیں سوچا ہوگا زرش۔ اس کی دھمکی کا اثر تھا کہ اس نے دونوں ہاتھ لبوں پر سختی سے جما لیے۔ گڈ گرل، اس نے جھک کر اس کے ہاتھوں پر بوسہ دیا تھا۔ کپڑے نکالو میرے، فریش ہونے کے بعد کھانا کھاؤں گا میں۔ وہ اس کا موڈ خراب کر چکی تھی، جس کی سزا یہ تھی کہ اب اسے بخار میں بھی اس کے سارے کام اپنے ہاتھوں سے سر انجام دینے تھے۔ صبح اس کی آنکھ پانی کی بوندوں سے کھلی تھی۔ آنکھیں کھول کر دیکھا تو اسفندیار خان گیلے بالوں کو جھٹکتے ہوئے برش کرنے میں مصروف تھا۔ اسے دیکھ کر ہولے سے مسکرا دیا۔ وہ ایک دم سے اٹھ بیٹھی۔ میں یہاں کیسے آئی؟ وہ خود ساختہ بڑبڑانے لگی تو اسفندیار خان کے لبوں پر معنی خیزی سی مسکراہٹ بکھری تھی۔ میں لایا تھا۔ آپ کیوں لائے تھے؟ وہ تنک کر پوچھنے لگی۔ احسان مانو میرا، باہر سردی میں ٹھٹرتی رہتی ورنہ۔ وہ گھڑی پہنتے ہوئے جتا کر کہنے لگا تو اس نے تیوری چڑھا لی۔ کمفرٹر دور پھینک تیزی سے اٹھی۔ اسفند نے لپک کر اس کی کلائی تھام لی۔ آئی ایم سوری۔ وہ حقیقتاً پشیمان تھا۔ ہاتھ چھوڑے میرا، آپ کی سوری میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ وہ منہ پھیر کر کہنے لگی۔ اتنی اکڑ کس بات کی ہے تم میں؟ وہ کلائی چٹک کر سخت لہجے میں بولا تھا۔ زرگل اسے گھور کر رہ گئی۔ اسفندیار خان نے اس کی کلائی کو جھٹکا دیا تو وہ کھنچی چلی آئی۔ بات سنو، اگر خان تم سے معافی مانگ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ تمہیں امپورٹنس دے رہا ہے، تمہاری کوئی ویلیو ہے اس کی نظر میں۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے جذب سے استحقاق جتاتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ زرگل نظریں چرا گئی۔ اسفندیار خان ہاتھوں کے پیالے میں اس کا چہرہ قید کرتے ہوئے اس کی پیشانی چومی تھی۔ بی بی جی، خان جی، ناشتہ تیار ہے۔ ملازمہ کی آواز سن کر وہ فوراً اس سے دور ہوئی تھی۔ اسفند ڈائننگ ٹیبل کی طرف بڑھا تو وہ بھی فریش ہونے کے بعد بچوں کے کمرے کی طرف بڑھی۔ اسے اتنی کیئر کرتا دیکھ اسفندیار خان اندر تک سرشار ہونے لگا۔ اس کا انتخاب غلط نہیں تھا، بس اس نے زرگل کو پرکھے بغیر جج کرنے کی غلطی کی تھی جو اب اسے سدھارنی تھی۔ وہ سوچتے ہوئے کیپ اٹھا کر بچوں سے ملنے کے بعد ڈیوٹی پر چلا گیا۔ بابا جان تک اٹھتی اٹھتی ہی خبر پہنچ چکی تھی کہ اسفندیار خان نے یوسف کی بیوہ سے شادی کر لی ہے۔ دراصل یہ ساری غلط فہمی زوفیاں کی وجہ سے ہوئی تھی۔ ہاسپٹل کے باہر اس نے اسفندیار خان کو گل کو پکارتے دیکھا تو اس نے سمجھا یہ گل وہی گل مینا ہے جو یوسف کی بیوی ہے۔ اسی لیے اس نے پورے خاندان میں یہ افواہ پھیلا دی کہ اسفندیار خان نے گل مینا سے شادی کر لی ہے، جبکہ گل مینا تو یوسف کے ساتھ ہی ایکسیڈنٹ میں وفات پا گئی تھی۔ یہ سچ ہے یا نہیں کہ تمہارے صاحبزادے نے یوسف کی بیوہ سے بیاہ رچا لیا ہے؟ بابا جان نے بہت غصے سے بی جان کی بات کاٹتے ہوئے پوچھا۔ ہاں یہ سچ ہے، وہ آہستگی سے بولی کیونکہ وہ اب انہیں بہلا نہیں سکتی تھی۔ بے شرم بے حیا انسان، ذرا غیرت باقی نہیں رہی اس لڑکے میں۔ اپنی منگیتر کو چھوڑ کر انہوں نے بہت مشکل سے اپنی زبان کو کچھ غلط کہنے سے روکا تھا۔ آپ سے بھی تو کہا تھا کہ یوسف کے بچوں کو قبول کر لیں، وہ ہمارے یوسف کی نشانی ہے، مگر آپ نے میری ایک نہ مانی۔ اب نتیجہ آپ کے سامنے ہے۔ آپ تو جانتے ہیں کہ یوسف سے اسفی کو کتنی محبت تھی۔ اس کے ہوتے ہوئے یوسف کے بچے اور بیوی دربدر کیسے ہونے دیتا وہ؟ میرے بچے نے اپنی قربانی پیش کر دی۔ مورے رو دی۔ کون جانے اس قربانی کے پیچھے اس کا اصل مقصد۔ بابا جان نے مغرور سا ہنکارا بھرا۔ اگر آپ کہیں تو میں اسفی سے بات کروں؟ کوئی ضرورت نہیں ہے اسے یہاں بلوانے کی۔ اس گھر کے دروازے بہت پہلے ہی اس کے لیے بند ہو چکے ہیں، اور اب تو کیا؟
मोरे ने दिल दहल के बाबा जान को देखा। मैं असफंयार खान को जायदाद से बेदखल करने का सोच रहा हूँ। ऐसा जुल्म ना करें मेरे बच्चे के साथ खान। उन्होंने मिन्नत की। तुम्हारे बच्चे ने पूरे ख़ानदान में हमारी नाक कटवा दी है। बाबा जान बहुत गुस्से में गिर आए थे और मज़ीद कोई भी बात सुने बगैर वहाँ से वॉकआउट कर गए। संभाले खुद को मोरे जान, ऐसे तो आपकी अपनी तबीयत ख़राब कर लेंगी। जरशाला ने इन्हें हौसला दिया था। गो कि वो खुद भी बहुत डिस्टर्ब थी दुर्राब की दूसरी शादी के फैसले से, मगर मोरे जान की परेशानी देखकर वो अपना दुख भूल गई थी। दवा ले ले मोरे जान, मेरा दिल नहीं चाह रहा ज़रीश, कुछ करो, दुर्राब से बात करो, ऐसा ना होने दो ज़रीश। मोरे जान आप संभालें खुद को, दुर्राब ऐसा नहीं होने देंगे, आप जानती तो हैं उन्हें। उसने बहला फुसलाकर दवा खिलाकर सुला दिया था। जब तक वो सोई नहीं वो वहीं बैठी रही थी। वो कंफर्टर दुरुस्त कर रही थी जब दुर्राब वापस आया। क्या हुआ, तुम इतनी रात के ये तक यहाँ हो, अपने कमरे में नहीं गई? वो तशवीश से आगे बढ़ा। बाबा जान को पता चल गया है कि असफी भाई ने शादी कर ली है। बाबा जान बहुत गुस्से में थे कि उन्हें जायदाद से बेदखल कर देंगे। हाँ तो उसके काम ही ऐसे हैं। जैसे मोरे जान बाबा जान का ज़रा भी ख्याल होता तो ये हरकत न करता। वो बहुत सख्त लहजे में बोला, इतना कि जरशाला उसकी सूरत देखती रह गई। दोनों भाइयों में कितनी दूरियां आ चुकी थी। ऐसे क्या देख रही हो, गलत कह रहा हूँ मैं? कितनी बार उसे कॉल्स की, मैसेजेस किए कि मोरे की तबीयत ख़राब है। वो पत्थर दिल इंसान एक बार भी मिलने नहीं आया। और जिस शख्स की वजह से मेरी माँ की आंख में आंसू आए उसे मैं हरगिज़ भी कोई ताल्लुक़ रखना पसंद नहीं करूँगा। वो बहुत बेरुखी से कहकर चला गया। जरशाला बस देखती रह गई। जी मेरे प्यारे प्यारे शोने शोने से लिसनर्स, अगर अभी तक की स्टोरी आपको मज़े की लग रही है, आप स्टोरी को एंजॉय कर रहे हैं, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें ताकि आप लोगों का ढेर सारा प्यार जो है उस लाइक बटन के अंदर जो है वो सिमट कर मेरे तक पहुंच सके। तो चलते हैं स्टोरी की तरफ। खाना खाएंगे आप? जहर ला दो। वो बहुत डिस्टर्ब लग रहा था। मोरे की तबीयत खराबी का सुनकर वो परेशान हो गया था। आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? वो खाइफ हुई। तो कैसे कहूँ? जाओ यहाँ से तुम भी, अकेला छोड़ दो मुझे। वो बहुत अपसेट था। इस वक्त उसकी मौजूदगी भी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। हम मुझ पर किस बात का गुस्सा निकाल रहे हैं? उसे अच्छा नहीं लगा था। दुर्राब ने एकदम से उसे देखा। उसने पहली बार उसके रवैये का शिकवा किया था। किस बात का गुस्सा निकाल रहा हूँ? तुम्हें तो नहीं पता। तुमने भी कम दिल नहीं जलाया मेरा। वो कहकर सिगरेट का कश लेने लगा, मगर जरशाला अभी भी वहीं खड़ी थी। क्यों खड़ी हो जरिश? जाओ ना यार, मुझे अकेला छोड़ दो। वो वाकई में बहुत डिस्टर्ब था। जरिश सर हिलाकर कमरे में चली गई। वो काफ़ी देर करवट बदलती रही मगर कमरे में अकेले उसे नींद नहीं आ रही थी, या शायद दुर्राब के ख़राब मूड और परेशानी की वजह से सोच सोच कर उसके असाब शल हो चुके थे। आधी रात हो रही थी, वो अभी तक कमरे में नहीं आया था। इतनी ठंड में बाहर लॉन में बैठा था। वो उसकी शॉल लेकर अभी दरवाजे तक पहुंची ही थी कि वो नॉब घुमा कर अंदर आया। क्या हुआ, और तुम अभी तक जाग रही हो? इसे यूं खड़ा देखकर उसने पूछा। आपके बगैर नींद नहीं आ रही थी कमरे में, उसके लबों से फिसला। दुर्राब के परेशान और थके थके से चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई। क्यों? तुम्हें तो कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे होने या ना होने से, फिर ये दिखावा क्यों? वो संजीदगी से बोला। आप मेरी फिक्र और खिदमतों को दिखावा क्यों समझते हैं? इसे दुख हुआ था। क्योंकि ये दिखावा ही है जो तुम सबके सामने मेरी फर्माबरदार बनती हो, और बंद कमरे में मेरा करीब आना, मेरा छूना, मेरी गुर्बत तुम्हें नागवार गुजरती है। जरिश ने बेसाख्ता लाजवाब होकर नजरें चुरा ली। क्या पूछा है मैंने, क्यों खड़ी हो यहाँ? वो बिगड़े हुए मूड के साथ पूछने लगा। वो आप सर्दी में बैठे थे तो मैंने सोचा ये शॉल दे दूँ। वो उसकी रौब से सहम सी गई थी। सो जाओ, ये झूठी फिक्र और दिखावा करके मेरा दिल मत जलाया करो। दुर्राब ने गुस्से से शॉल उसके हाथ से छीन कर सोफे पर फेंक दी और वॉशरूम में घुस गया। फ्रेश होने के बाद बाहर निकला तो जरिश अनोज वहीं खड़ी थी। जरिश, जरिश, इसने गुस्से पर काबू पाना चाहा। क्यों खड़ी हो, कहा ना सो जाओ। वो गुर्राया। आप भी यहाँ सो जाए। वो इसे परेशान नहीं देख सकती थी। ऑफर कर रही हो? उसने शरारत से पूछा। जी। वो बुखलाकर सहमी। साथ सोने की ऑफर कर रही हो? उसका सर बहुत तेजी से ना में हिला। मगर अभी तो तुम कह रही थी, इतनी कंफ्यूज क्यों हो? वो गीला टॉवल फेंक कर इसके करीब आया। जरिश के चेहरे पर घबराहट साफ ज़ाहिर थी।
म मेरा मतलब था कि आप बाहर मत जाएँ, अब तो बहुत रात हो गई है, आराम कर लें। उसने हिम्मत करके ज़रा की ज़रा उसकी आँखों में देखा था। अगले ही लम्हे दुर्राब उसकी कमर में हाथ डालकर उसे खींचकर सीने से लगा लिया। अगर तुम अपनी बाहों में सुलाओगी तो ज़रूर, वो उसके कान में सरगोशी करते हुए बोला। उसके वजूद की खुशबू से ज़रिश की सांसें थमने लगी। आप कैसी बातें कर रहे हैं? उसके हाथ पाँव ठंडे पड़ने लगे। मैं तो ऐसी ही बातें करता हूँ बेगम, वो बोला। उसके लब ज़रिश की गर्दन से मस हो रहे थे। दुर्राब, प्लीज़ मुझे छोड़ें, उसने तेज़ तेज़ चलती सांसों के बीच कहा था। पछता रही हो पास बुला के? दुर्राब प्लीज़, उसके चौड़े चकले सीने पर हाथ रखते हुए खुद धकेलना चाहा, मगर दुर्राब ने जिद से उसे और सख्ती से सीने में खींच लिया। दुर्राब प्लीज़ छोड़ें, मुझे सांस नहीं आ रही, वो तड़पी। आइंदा मेरे जज्बातों से खेलने की जसारत मत करना ज़रिश। जब तुम्हें लगे तुम मेरी बीवी बनने के काबिल हो, मेरी मोहब्बत को, मेरी शिद्दतों को सह सकती हो, तभी मेरे करीब आना। वो बहुत ज़ोर से उसे दूर धकेलकर कमरे से चला गया। ज़रिश तो बुरा फंसी थी, उसकी परवाह करके अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी थी। वो बफरे शेर की मानद था जो काबू में नहीं आने वाला था। इस पर सख्त नाराज था और ज़रिश को तो मनाने के टंग भी नहीं आते थे। वो बेड की चादर को मुट्ठियों में बींचे सांसें ले रही थी। ड्यूटी से वापस आते वक्त उसने जरगल के लिए एक तोहफा खरीदा और फूलों की शॉप से फ्रेश फूलों वाला बुके बनवाया था। ये सब सामान लेकर वो गाड़ी की तरफ बढ़ रहा था कि किसी से बुरी तरह टकरा गया। उसके हाथ से बुके ज़मीन पर गिर गया। वो झुका ही था कि सामने वाले ने झुककर बुके उठाया। वो दुर्राब खान था। असफंदयार खान ने उसे देखकर कुछ देर के लिए साकित रहा, फिर मुस्कुरा दिया, मगर दुर्राब के चेहरे पर सख्त तासुरात थे जो उसकी मुस्कुराहट देखकर सख्त तरीन होते चले गए। कैसे हो? असफन ने पूछा। हम जिए या मरे इससे तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है असफन साहब? तुम रहो अपनी ज़िंदगी में खुश। मोरे जान, बाबा जान, मैं, हम जाएं जहन्नुम में तुम्हारी बला से। तुमने यूसुफ के साथ हमें भी दफन कर दिया मट्टी में। इसने फूलों का बुके गाड़ी की बोनट पर फेंकते हुए कहा। ऐसी बात नहीं है, मेरी नाराज़गी बाबा जान से है। तुम्हें और मोरे जान को तो मैं बहुत मिस करता हूँ। क्यों? बाबा जान से तुम्हारी क्या नाराज़गी है? क्या बिगाड़ा है उन्होंने तुम्हारा? दुर्राब ने बामुश्किल गुस्सा कंट्रोल किया था। तुमसे कुछ टका छुपा नहीं है दुर्राब, तुम अच्छे से जानते हो उन्होंने यूसुफ के साथ क्या किया है। असफन ने जब्त से मुट्ठियां बींची। यूसुफ ने जो कुछ भी किया अपने साथ खुद किया, बाबा जान का उसमें कोई कसूर नहीं। दुर्राब ने जताकर कहा तो असफंद उसकी सूरत देखता रह गया। बिलाशुबा दुर्राब बाबा जान का लाडला था। दोनों एक दूसरे से बेतहाशा मोहब्बत करते थे, इसलिए दुर्राब बाबा जान की कोई कोताही मानने को तैयार ही ना था। इसने भी फजूल की बहस करना मुनासिब न समझा और गाड़ी की तरफ बढ़ा। कहाँ जा रहे हो तुम? मैं बात कर रहा हूँ तुमसे। दुर्राब को अपनी इंसल्ट फील हुई थी। मैं फजूल बहस में नहीं पड़ना चाहता दुर्राब, जिससे कुछ भी हासिल ना हो। अब मेरी बातें तुम्हें फजूल लगने लगी हैं? उसका पारा एकदम चढ़ा गया। जोर से उसकी गाड़ी को लात मारते हुए वो अपनी गाड़ी की जाने बढ़ा और बहुत गुस्से से गाड़ी निकाल कर ले गया। असफन लब बिंच कर रह गया। घर पहुंचकर बच्चों से मिला तो आज का नाखुशगवार वाक़या वो भुला चुका था। जरगुल जाने कहाँ मसरूफ़ थी। इसने मुलाजमा से पूछा तो कहने लगी कि उसे हरारत महसूस हो रही थी, इसलिए दवा खाकर सोई है। वो भी खाना खाने के बाद कमरे में आ गया। गिफ्ट और बुके उसने साइड टेबल पर रख दिया था। दुर्राब की बातों को याद करते करते वो कब माजी में खो गया कि उसे जरगुल की कमरे में आमद का एहसास नहीं हुआ। ये आप लाए हैं? हाँ, लाया था तुम्हारे लिए। वो चौंका और फिर कहने लगा। क्यों? किस लिए? वो तीखे लहजे में पूछने लगी। क्यों मतलब? अपनी बीवी के लिए लाया हूँ। किस खबीस को एतराज़ हो सकता है? मुझे है एतराज़, वो तनक कर बोली। क्यों? वो उठकर इसके नज़दीक आ गया। आपकी नज़रों में तो मेरी कोई वैल्यू नहीं थी, फिर इस सब का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि तुम दिल को अच्छी लगने लगी हो। इसने भी बाकी से कहते हुए उसे अपनी तरफ खींचा। जरगुल का दिल जोर से धड़कने लगा। देखो जरगुल, मैंने तुम्हें जज किया, मैं गलत था, सॉरी भी कर चुका हूँ, और कितनी सजा दोगी? वो एकदम आउट हुआ था। जी ठीक है, आंदा मेरे बारे में कोई भी राय कायम करने से पहले सोच लीजिएगा। मैं कोई ऐसी वैसी लड़की नहीं हूँ। जरगुल को चारों नचार कहना पड़ा। तो कैसी लड़की हो? वो मायनी खीजी से पूछने लगा। छोड़े मुझे। जरगुल उसके हिसार में मचली। अभी तो मेरे हिसार में आई हो, ऐसे कैसे छोड़ दूँ? प्लीज़ असफन। वो मिनमिनाई, मगर असफन अपनी मनमानी करने के मूड में था।
وہ بہکا بہکا سا اس کے لبوں پر جھکا تو زرگل نے دونوں ہاتھ لبوں پر جما لیے۔ وہ بے ساختہ اس کے ہاتھوں کو چوم گیا۔ چھوڑے مجھے، بچوں کے پاس جانا ہے۔ آج رات بچوں کو آیا دیکھ لے گی، تم میرے پاس رہوگی، اس نے خمار آلود لہجے میں کہتے ہوئے اسے زور سے سینے میں بیچ لیا۔ رات اچانک مورے کی جان کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی۔ انہیں ایمرجنسی ہاسپٹل لے جانا پڑا تھا۔ پوری رات اس نے انتظار میں گزاری تھی۔ وہ مسلسل دراب کے فون پر کالز کر رہی تھی مگر اس کا نمبر آف جا رہا تھا۔ تھک کر وہ لاؤنج میں بڑے صوفے پر ہی نیند دراز ہو گئی۔ صبح 6 بج کے قریب کہیں جا کر موری کی کنڈیشن سٹیبل ہوئی تو وہ گھر آیا تھا۔ درشالہ کو لاؤنج میں سمٹ کر سوتا دیکھ اس پر گڑوں پانی بھر گیا تھا۔ وہ کتنی پریشان ہوگی۔ اس نے فون بھی آف کر دیا تھا۔ وہ صوفے پر ہاتھ ملائے اس کے بالکل قریب نیند دراز ہو گیا اور اس کی پلکوں سے چھیڑ چھاڑ کرنے لگا۔ اس کی کلون کی مہک سے زرش کی آنکھ کھل گئی۔ وہ ایک دم سیدھی ہوئی تھی مگر دراب نے کھینچ کر اسے قریب کر لیا۔ بہت ظالم ہو، نیند میں بھی اپنے قریب نہیں آنے دیتی۔ وہ ایک لمبی سانس کے ذریعے اس کی خوشبو سینے میں اتارتے ہوئے تھکے تھکے لہجے میں بولا، مورے جان کیسی ہیں؟ وہ بمشکل خود کو سنبھالتے ہوئے پوچھنے لگی۔ دراب کی قربت میں اس کا سانس لینا محال تھا۔ ٹھیک ہے، وہ بغور اس کے چہرے کو نظروں کے حصار میں لیے بولا۔ درشالہ کے لیے اس کی بولتی نگاہوں کا مقابلہ کرنا ناممکن تھا۔ آپ تھک گئے ہوں گے، میں آپ کے لیے کب تک بھاگو گی اور مجھے اپنے پیچھے بھگاؤ گی؟ وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولا اور اس کا بازو کھینچ کر اپنے قریب بٹھا لیا۔ میں کیوں ایسا کروں گی؟ وہ کنفیوز سی ہونے لگی۔ قربان جاؤں تمہاری معصومیت پر زرش۔ وہ طنزیہ مسکرایا۔ زرش نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ اسے لگا اس نے اپنی زندگی میں اتنا خوبصورت مرد نہیں دیکھا ہوگا۔ گوری بے داغ رنگت، چمکدار آنکھیں، گھنے سیاہ ریشمی بال، ہلکی بڑی ہوئی شیو۔ وہ مردانہ وجاہت کا شاہکار تھا، اس میں کوئی کمی نہیں تھی۔ پڑھا لکھا بھی تھا، اس کی عزت اور محبت بھی کرتا تھا، پھر وہ دل لگا نہیں پا رہی تھی۔ دراب نے اسے قریب کھینچ کر کان میں کہنے لگا، تم میرے ضبط کو آزما رہی ہو زرش۔ جس دن میرا ضبط جواب دے گیا اس دن میں دوسری شادی کر لوں گا۔ محبت گئی باڑ میں، پھر رہنا تم اپنی انا میں خوش۔ زرش ساکت بیٹھی رہ گئی۔ دراب اس کی پرواہ کیے بغیر بے رخی سے اٹھا اور فریش ہونے کے بعد کھانا کھائے بغیر دوبارہ ہاسپٹل چلا گیا۔ جبکہ وہ کھانا ڈائننگ ٹیبل پر لگائے اس کا انتظار کرتی رہی مگر دراب سخت خفا ہو چکا تھا۔ زرش بمشکل آنسو پیتی وہیں بیٹھ گئی۔ مورے جان کی طبیعت بالکل پل بھر ٹھیک رہتی تو اگلے ہی لمحے بگڑ جاتی۔ وہ مسلسل اسفن کو یاد کر رہی تھی۔ دراب اور بابا جان اپنی انا میں اسفن کو کال نہیں کر رہے تھے۔ اس بات کی خبر زرشالہ کو ہوئی تو اسے دکھ پہنچا تھا۔ اس نے اسفن یار کو کال کر کے مورے کی کنڈیشن کے متعلق بتا دیا تھا۔ اسفن کی تو چھکے چھوٹ گئے، اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ وہ جیسے تیسے کر کے ہاسپٹل پہنچا تھا۔ بابا جان اسے دیکھتے ہوئے ہی بہت غصے سے بڑبڑاتے ہاسپٹل سے نکل گئے تھے مگر دراب نے ایسا نہیں کیا تھا۔ اسے انا سے زیادہ ماں عزیز تھی۔ اسفن مورے جان سے ملا تو ان کی حالت میں کچھ بہتری آئی تھی مگر وہ مسلسل ایک ہی ضد لگائے بیٹھی تھی، زوفشان سے شادی کر لو، گھر واپس آ جاؤ، اور اسفن دونوں باتیں ہی نہیں مان سکتا تھا۔ مورے جان نہیں چاہتی تھی کہ بابا جان اسے جائیداد سے آگ کر دے مگر اسفن یہ بات نہیں جانتا تھا کہ مورے جان اتنا دباؤ کیوں ڈال رہی ہیں۔ جب اسے پتہ چلا تو وہ ایک دم سے ٹوٹ گیا۔ میں لعنت بھیجتا ہوں ایسی دولت پر، جائیداد پر مورے جان۔ اگر بابا جان مجھے آگ کرنا چاہتے ہیں تو کرنے دے، آپ ٹینشن مت لیں۔ میرے زورے بازو میں ابھی اتنا دم ہے کہ خود محنت کر کے اپنے اخراجات اٹھا سکوں۔ نہیں اسفی نہیں، تم نہیں جانتے بیٹا، میرا گھر بکھر جائے گا۔ ایک بیٹا تو میں پہلے ہی کھو چکی ہوں، تو میں کیسے کھو دوں؟ اس گھر کو بکھرنے سے بچا لو بیٹا، ایک ماں تم سے فریاد کر رہی ہے۔ وہ دوپٹہ پھیلاتے ہوئے رو پڑی۔ اسفندیار خان کا دل چاہا زمین میں گڑ جائے۔ ٹھیک ہے، آپ جیسا چاہتی ہیں ویسا ہی ہوگا مورے، اس نے خود کو کہتے سنا تھا۔ مورے نے بڑھ کر اس کی پیشانی چوم لی اور وہ شکستہ قدموں میں سے وہیں کرسی پر ڈہ گیا۔ اس نے نہیں سوچا تھا یہ سب ہو جائے گا۔ زرگل کو کیسے سنبھالے گا، کیا جواب دے گا، اس کا ذہن معاف ہونے لگا تھا۔ جی تو میرے پیارے لسنرز، مورے کے اس فیصلے کے بعد اسفن اور زرگل کی زندگی میں کیا بدلاؤ آنے والا ہے؟ کیا اسفن زوفشان سے شادی کر لے گا؟ اگر ہاں تو پھر زرگل اور یوسف کی 2 بچوں کا کیا بنے گا؟ یہ جاننے کے لیے جڑے رہیں میرے اور اپنے پیارے چینل ناولسٹک ورلڈ کے ساتھ۔ اس کے لیے اگر ابھی تک آپ نے
چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں۔ بیل آئیکن کو پریس کرنے سے ہوگا کیا کہ نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی، آپ کو نوٹیفیکیشن ملے گا کہ نیو ویڈیو آ چکی ہے۔ تو جلدی سے اگر ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو بھی لائک کر دیں۔ آپ کے ڈھیر سارے پیار کا دعاؤں کا بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔